बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है दोस्तों आप लोग खैर आफियत से होंगे और आपका दोस्त आमिर हक आज आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों आज आपको खलाई मखलूक आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी, तो मैंने सोचा शेख साहब के साथ बैठते हैं, तो थोड़ा सा शेख साहब को आहिस्ता आहिस्ता देख देख कर हम भी कुछ सीखते हैं, तो आज आपके सामने हम भी थोड़ा सा कुछ कुछ नज़र आ जाएं। क्या ख्याल है शेख साहब? और जबरदस्त जी। आज एलियन हमारे साथ हैं। खलाई मखलूक ठीक हो गया। अच्छा शेख साहब, सबसे पहले तो अ वेरी वार्म वेलकम हमारे प्रोग्राम के अंदर, और आप पहली दफ़ा आज हमारे साथ हैं थैंक यू सो आवाज़े मच। हक के ऊपर, आवाज़े हक जी। पर। दोस्तों शेख साहब का तारुफ भी आज थोड़ा-सा लेंगे, और जिस तरह के शेख साहब को मैं कहता होता हूँ, मैन विद अ मिशन, ये राज़ क्या है? शेख साहब की तारीख क्या है? शेख साहब का माज़ी क्या है? शेख साहब का हाल क्या है? और शेख साहब के फ्यूचर प्लान्स क्या हैं? इस हवाले से भी हम जानने की कोशिश करेंगे, नंबर 1। नंबर 2, शेख साहब का जो सफ़र है तहकीक का, तनकीद का, इस्लाह का, आगाही का और ज़ौक़ आगाही का, अवेयरनेस एज़ अ कैम्पेन का, आज हम उसका भी ज़िक्र करने वाले हैं। जो लोग तो हमें पुराना सुनते हैं ज़ैतून एफ़एम से या दीगर जगहों से, वो हमारी आवाज़ों को सुनते रहे हैं, उनको तो बड़े आराम से ये चीज़ पता है कि शेख साहब किस चीज़ का, बल्कि अगर मैं कहूँ तो किस बला का नाम है, तो वो तो जानते हैं। मगर जिन लोगों को नहीं पता ए.के. शेख साहब का, आज ये प्रोग्राम ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए रखा गया है। तो जल्दी से ऐसे करें, प्रोग्राम को आपने करना है लाइक, और इसको शेयर भी करना है, जितने दोस्तों तक आप पहुँचा सकते हैं जनाब, आपने पहुँचाना है। तो शेख साहब, वंस अगेन वेरी वार्म वेलकम शेख साहब, आपने अपना टाइम दिया, और मैं समझ सकता हूँ कि जो इस वक़्त करंट इश्यूज़ चल रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, उस एतबार से आपके पास भरमार है, कोई उधर से खींच रहा है, कोई उधर से, मगर जज़ाकल्लाह कि आपने खाकसार को मौका दिया। थैंक यू सो मच आमिर, बहुत शुक्रिया आपका। इट्स अ ऑनर फॉर मी कमिंग टू योर प्रोग्राम। जी। थैंक यू सो मच शेख साहब। शेख साहब, आगाज़ ये करते हैं, आप कहाँ से हैं और किस मज़हबी मकतबा फ़िक्र से आपका ताल्लुक रहा है, और उस हवाले से आपका जो अहद शबाब है, उसकी चंद झलकियाँ, आपकी तालीम, आपका गाँव, आपका इलाका, उस बारे में जानते हैं, ताकि शुरू से शुरुआत करें और फिर हम देखें कि कहाँ एक इनकलाब जो है वो अपनी शक्ल इख्तियार करता है। जी शेख साहब, फ्रॉम द थैंक यू बिगिनिंग। आमिर। यू वेलकम। जैसा कि मैं बहुत से अपने इंटरव्यूज़ में, बहुत से अपने प्रोग्राम्स के अंदर, मुख्तलिफ चैनल्स पर अपने बारे में बता चुका हूँ कि मेरी पैदाइश एक अहमदी घराने के अंदर हुई, और मेरी पैदाइश जो है, जहाँ से ये मज़हब अहमदियत शुरू होता है, कादियान, मेरी पैदाइश भी उसी गांव से है। सो मैं और अहमदियत के जो बानी हैं, आज हानी ग़ुलाम कादियानी साहब, हम एक ही गांव के हैं। मेरे अच्छा। वालिदैन, आबा अजदाद, मेरी ख़ास तौर पे, मतलब मैं अपनी दादी का ज़िक्र करना, कि वो मिर्ज़ा साहब की 313 जो सहाबा उसे कहते हैं, शी इज़ अ सहाबिया, और आजकल वो लफ़्ज़ रफ़ीक इस्तेमाल करते हैं कि हुँ। उनके दोस्त, उनके असहाब, तो उनमें से एक थी। मेरे वालिद साहब जो थे, वो अपने वालिदैन के इकलौते बेटे थे, कोई और उनकी औलाद नहीं थी सिवाय मेरे वालिद साहब के। और वो कहते थे कि ये मिर्ज़ा साहब की दुआओं के नतीजे में पैदा हुए हैं। दादी हमारी उनको जब ये पैदा हुए हैं तो लेके अपने पीर साहब के पास, मतलब मेरा तो ख्याल है वो पीर साहब ही समझती होंगी कि वो हुँ। अपने पीर साहब आज हानी ग़ुलाम कादियानी साहब के पास लेके चली गई। उन्होंने उन्हें गुड्डी दी, उनका नाम रखा, ये वो। तो ये एक बड़े फ़ख्र की बात हमारे ख़ानदान में गिनी जाती है। ठीक। फिर वहाँ से पार्टीशन होती है। मेरी पैदाइश के बाद तो हम लोग पाकिस्तान आ जाते हैं। हुँ। पाकिस्तान में हमारा क़याम जो है, वो लायलपुर, जिसे आजकल फैसलाबाद कहा जाता है, ओह यस। वहाँ पे मेरे वालिदैन जो हैं, वो मुकीम होते हैं। हमारा आबाई काम
قادیان سے ہی کپڑے کا مطلب تھا. میرے والدین اگر جو جماعت کی کتابوں کے اندر ہیں وہ بزاز کے نام سے جانے جاتے تھے, بزاز آف قادیان, تو وہی انہوں نے آ کے یہاں پہ بھی شروع کیا. میرے والدین کے 8 بچے, ہم 4 بھائی اور 4 بہنیں, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جن میں سے میرے 3 بھائی میرے علاوہ جو ان کی وفات ہو چکی ہے, اور میری 4 ہمشیرہ جن میں سے 3 فوت ہو چکے ہیں. سو ہم 2 مطلب والدین کے بچے, ایک میں اور ایک میری ہمشیرہ جو ہے وہ حیات ہیں. ٹھیک. وہ میری ہمشیرہ ابھی احمدی ہے. اچھا اسٹل وہ احمدی جی ہیں. جی ٹھیک وہ احمدی ہیں. ٹھیک. اچھا, بہن بھائیوں کے بچوں میں سے بعض بچے جو ہیں, مطلب بعض میرے بھانجے, بعض بھتیجے میرے جو ہیں, بھتیجیاں بھتیجے, وہ مطلب میری اس جو آپ کہہ لیں کہ جو میرا مشن ہے, جو میرا یہ کام ہے, جو میری یہ سوچ ہے کہ میں نے جو کوسچنز ریز کیے, اس کو انہوں نے تھوڑا سا دیکھا اور انہوں نے کہا کہ اٹ میک سینس. تو ان میں سے مطلب میں I cannot say the numbers, لیکن ان میں سے جو ہیں انہوں نے اس چیز پہ غور کیا اور اس چیز کو ایکسیپٹ بھی کیا کہ ہاں میں ٹھیک ہوں, لیکن سوائے چند ایک کے باقی جو ہیں اتنی جرت کا مظاہرہ نہیں کر سکے کہ وہ باہر نکل, لیکن وہ میرے سے اتفاق کرتے ہیں, مطلب کہ دے انڈرسٹوڈ کہ بھائی یہ معاملہ ایسا نہیں ہے, جو کہ نارمل چیز ہے. والدین کا, رشتہ داروں کا پریشر, کیونکہ آپ یہ اندازہ کر لیں کہ میری وائف مطلب وہ نہیں اس طرف آ سکی سوائے اس چیز کے, حالانکہ وہ سمجھ رہی ہیں سارا کچھ اس چیز کو, لیکن جو یہ پریشر ہے نا, یہ اس کی وجہ سے وہ نہیں چھوڑ. سو یہ بنیادی طور پہ کہنا کہ ہم اللہ سے ڈرتے ہیں, یقین کریں بندہ اللہ سے نہیں ڈرتا, بندہ بندوں سے بہت زیادہ ڈرتا ہے, بہت زیادہ ڈرتا ہے. اور خاص کر ہمارا جو مشرق ہے نا, یہ مشرق کا جو حصہ ہے, یہ کافی حد تک روایتوں سے, خاندانوں سے, معاشروں سے, اور اپنے لوگ کیا کہیں گے, دے اینڈ دیم والے سسٹم پر بڑا چلتا ہے. اچھا شیخ صاحب, جی شیخ صاحب, میں صرف یہاں پہ صرف اتنی بات کہ یہ میجورٹی میری فیملی, مطلب میرے بہن بھائیوں کی اولاد جو ہے وہ دنیا کے مختلف ممالک میں آ گئی ہے. یہ لازمی جو ایک تبدیلی ہے, چینج ہے, مائگریشن جو ہے نا, یہ فرق ڈالے گی ان مطلب ملکوں کے اندر رہتے ہوئے. ان کے مطلب جس انداز سے یہ لوگ سوچتے ہیں, جس انداز سے یہ لوگ عمل کرتے ہیں, وہ چیز ان پہ اثر انداز ہو رہی ہے. وہ اس قید سے باہر نکل آئیں گے. I'm quite hopeful. اور یہاں آ کے جو میرے بعض بھانجوں بھتیجوں میں یہ چیزیں پیدا ہوئی ہیں, وہ صرف اسی وجہ سے ہی ہوئی ہیں. ادروائز مطلب ان کو جرت جو ملی ہے وہ یہاں کے ماحول نے دی ہے, جو ان کے لیے زہر قاتل ہے. جی یعنی ایک, اچھا شیخ صاحب یہی میں پوچھنے لگا تھا, جو ان کے لیے زہر قاتل ہے, اس سے میرے ذہن میں سوال آیا ہے, مگر میں اس کو بعد میں پوچھوں گا. شیخ صاحب, آپ مذہبی طور پر جماعت احمدیہ کو سٹارٹ میں ہی آپ کو شوق تھا, شغف تھا, یا آپ جب جیسے پیدا ہوئے تھے ویسے ہی چل رہے تھے, یا آپ کا کوئی انٹرسٹ بھی تھا کہ ان کی تعلیمات کیا ہیں, کیا ہم واقعی انقلابی ہیں, کیا ہم واقعی دوسروں سے علیحدہ ہیں, ہم چوزن لوگ ہیں, کہ یہ تصور عہد شباب میں آپ میں تھا؟ عامر, یہ بہت اچھا سوال ہے, لیکن میجورٹی 95% جو پیدائشی احمدی لوگ ہیں نا, ان میں سے صرف کچھ لوگ جن کے اندر یہ چیز پیدا ہوتی ہے, باقی جو ہیں وہ والدین کی تربیت اور گھر کے مطلب ماحول سے لے کے, کیونکہ والدین ہی برین واشڈ ہوئے ہیں. جب والدین ہی برین واشڈ ہوئے تو وہ اپنے بچوں کو مطلب یہ نہیں کہتے, یہ بھی میں ایک چیز بتا دوں, ہو سکتا ہے سطحی قسم کے یا ایسے جو مطلب میں انہیں جاہل یا نالائق نہیں کہوں گا, لیکن سطحی قسم کے جو احمدی ہیں وہ فوری طور پہ انکار کریں گے, لیکن ایسی بات نہیں کہ والدین جو ہیں احمدی گھرانے کے, وہ اپنے بچوں کو یہ بات بتاتے ہیں, یہ نہیں کہتے کہ ہم مسلمان ہیں, وہ کہتے ہیں ہم احمدی ہیں. احمدی ہیں. جی یہ تو بعد میں آیا ہے نا,
کہ جی ہم کون سے ہیں, ہم احمدی مسلمان ہیں. مسلمان بعد میں ہے, پہلے احمدی ہے. سو وہ اپنے بچوں کی تربیت جو ہے بطور احمدی کرتے ہیں. پھر جب وہ کرتے ہیں اور بچہ جب تھوڑا سا سوچنے سمجھنے کے قابل ہوتا ہے اور وہ بات کرتا ہے, تو پھر اس کو بتاتے ہیں کہ ہم احمدی مسلمان ہیں, ہم میں اور ان میں فرق یہ ہے. اس وقت تک بچے کے ذہن میں یہ احمدی نام پختہ ہو چکا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی یہ مطلب مرزا غلام احمد کا نام, مسیح موعود کا جو لفظ ہے وہ اتنا پختہ ہو چکا ہوتا ہے کہ اس بچے کے لیے یہ ہوتا ہے کہ جیسے مسلمانوں کے لیے ہے نا کہ خدا ہے, تو خدا کو روز نہیں یاد کرتے. ان سے بات کر کے دیکھ لو, یہ سارا کچھ رسول کریم کے اوپر مسلمان بات کرے گا, مطلب اس کے لیے بر بٹے گا, جان دے دے گا. وہ اللہ کو برا کہتے ہو کہتے رہو, رسول اللہ کو ذرا سی بات کی تو جی ایسی کی تیسی ہو جائے گی. بین ہی ایگزیکٹلی ان کے ہاں رسول کریم بعد میں ہے, مرزا غلام احمد اول ہے کہ مسیح موعود مسیح موعود مسیح موعود کی گردان چلتی ہے ان کے ہاں. یہ حضرت مسیح موعود حضور, اب ان کے حضور جو ہے جو بھی خلیفہ ہوگا وہ حضور ہے. اب مسلمانوں کے لیے حضور لفظ جو ہے وہ صرف مخصوص ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. بے شک بے شک تو یہ جو دو تین ٹرمینالوجیز ہیں ان کے گرد ہر فیملی کا جو بھی فرد ہے وہ ان ٹرمینالوجی کے گرد گھومتا ہے اور اس سے چلتا ہے, اپنی پہچان بناتا ہے. اب ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے اور والدین تربیت بھی ایسی کرتے ہیں, ان کے جو خطبے ہوتے ہیں, اجلاس ہوتے ہیں, جو ان کی تقریریں ہوتی ہیں, جو ان کے پیغامات ہوتے ہیں, اس میں سارا کچھ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کو احمدیت کا سبق دینا ہے, ہماری تعلیم کیا ہے, ہمارے عقائد کیا ہیں, ہم دوسرے مسلمانوں سے مختلف کیوں ہیں. سو بچپن سے وہ چیز آ جاتی ہے اور وہ اسی کے تحت اپنے ذہن کی نشو و نما کرتے ہیں. زبردست. یعنی شیخ صاحب اس کا مطلب ہے کہ جماعت احمدیہ, ایک احمدی کمیونٹی جو ہے, انہوں نے اصطلاحات اور چند رسوم و رواج اور عادات اور چند تخصصات کے ذریعے, یعنی اسپیسیفکیشنز کے ذریعے اپنے آپ کو جانتے بوجھتے انٹینشنلی اور پری پلانڈ طور پر اب مسلمانوں سے علیحدہ رکھنا شروع کر دیا. یعنی یہ بنیاد میں تو تاکہ یہ اپنا ایک علیحدہ تشخص رہ سکے اور تاکہ یہ تشخص قائم رہے, اپنے آپ کو دوسروں سے علیحدہ کر سکیں. ٹھیک, زبردست. اچھا شیخ صاحب, یہاں تک تو یہ بات ہوئی. شیخ صاحب اب یہ بتائیں کہ آپ عہد شباب میں احمدیت کو جس طریقے سے ڈیفائن کر رہے ہیں, اس گھر میں پھر ہجرت کر کے پاکستان آئے, پھر یہاں آ کر بسے, بحیثیت احمدی شیخ صاحب جب آپ احمدی تھے, آپ مسلمانوں کے میسز کو, مسلمانوں کی مذہبی عبادت کو, رسوم و رواج کو, ان کے جو ایک دینی فکر ہے, اس کو کس طریقے سے دیکھتے تھے اس وقت؟ یعنی آپ ان کو کوئی اچھا, یعنی آپ ان کو کچھ اچھی نظر سے دیکھتے تھے یا کس طرح دیکھتے؟ یہ میرا مراد تھا. جی یہ اصل نقطہ ہے ایکچولی جس کو آپ ٹچ کر رہے ہیں, کہ چونکہ میں نے جیسے شروع میں کہا کہ ہمیں بچپن میں یہ بتایا جاتا تھا کہ ہم احمدی ہیں, ٹھیک ہو گیا. پھر اس کے بعد کہ جی ہم میں اور مسلمانوں میں فرق کیا ہے. اب بدقسمتی یہ ہے کہ آج آپ, یہ میں آپ کو مطلب ایک مثال دے کے بتانے لگا ہوں, کہ آج آپ کسی احمدی سے بات کر لیں تو وہ سب سے پہلے مسلمانوں کے نقائص اور مسلمانوں کی زبوں حالی اور مسلمانوں کی عادات جو ہے اس کو سامنے رکھے گا, جو نیگیٹو ہے, جو نیگیٹو سے منفی چیزیں ہیں. ٹھیک, اس کے بعد آئے گا. اب ہمیں جو گھر پہ بتایا جاتا تھا کہ مسلمان ایسے ہیں, یہ بدعات کے شکار ہیں, یہ گالی گلوچ کرتے ہیں, یہ پوری طرح سے اسلامی احکام کی پابندی نہیں کرتے, اس طرح نہیں, انہوں نے ہر ایک نے اپنے آپ کو مختلف گروہوں میں بانٹ لیا ہوا ہے. ایک ایسی پکچر آ رہی تھی اور اس میں یہ بتاتے کہ دیکھیں ہمارے پاس ایک جماعت ہے, ہمارے پاس ہم نے ایک مسیح موعود کی بیعت کی ہوئی ہے, اس کو مانا ہوا ہے, جو زمانے کا امام ہے, اور مسلمان بھی اسی کے انتظار میں تھے. اور ہم خوش قسمت لوگ ہیں, ہم وہ اصل جنتی لوگ ہیں جنہوں نے زمانے کے وقت کے امام کو مان لیا. اب یہ چیز راسخ ہو گئی, کیونکہ جب باہر نکلتے
مسلمانوں سے بات ہوتی تو مسلمان کہتے ہیں ہاں جی بالکل ہم بھی انتظار کر رہے ہیں امام مہدی کا. تو ہم یہ سمجھتے کہ بات یہ ہے کہ ہمارے والدین کتنے خوش نصیب ہیں کہ انہوں نے امام مہدی کو، پھر جب یہ بات کی جاتی کہ جی امام مہدی نے میرے والد کو اپنی گود میں لیا اور انہیں گھٹی دی، ہائے ہائے ہائے. مطلب کیا یہ کہ یعنی میرے گلیمرائز کیا جاتا تھا. ٹھیک ہے. بالکل کہ میری دادی نے ان کو دیکھا، میرے فلاں نے ان کو دیکھا، تو میرا مطلب وی آر ویری لکی پیپل اینڈ وی ور ویری پراؤڈ آف دیٹ ون. تو وہ چیز یہ مہر ثبت کرتی تھی کہ یہ مسلمان گمراہ ہو چکا ہے، یہ اصل راستے سے ہٹ چکا ہے، اب ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کو راستے پہ لے کے آئیں. یہ عامر آپ کے میں نے اس سے پہلے مطلب اس طرح کبھی نہ کسی نے کوئی زحمت گوارا کی نہ ہوا، لیکن آپ کر یہ چیز مسلمانوں کو سمجھنی چاہیے بنیادی طور پہ، بجائے اس کے کہ ان کو گالی گلوچ اور یہ وہ مرزئی فلاں یہ لفظ کریں. نہیں، آپ بات کو سمجھیں کہ ہے کیا، تاکہ جب آپ کو کسی بیماری کی تشخیص ڈائگنوز ہو جائے تو آپ ایک دوائی تب پرسکرائب کر سکتے ہیں کہ اس کے علاج کیسے کریں. ٹھیک. بصورت دیگر آپ نفرت پھیلاتے چلے جائیں گے، ان کو برا سمجھتے چلے جائیں گے کہ یہ چیز ہے. اب ان کے ذہنوں میں جو ڈالنا ہے آپ کا فرض ہے کہ آپ ان کے ذہنوں میں ڈالیں کہ دیکھیں بھائی آپ کو یہاں پر ڈیویٹ کیا گیا، آپ کو اس طرح سے غلط بات بتائی گئی، نہ کہ آپ ڈنڈا لے کے جیسے آپ کے شروع ہو جاتے ہیں کہ بات فرانس کے سفیر کی ہوتی ہے اور توڑ پھوڑ پاکستان میں شروع ہو جاتی ہے. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے. موڑو یہی مارن آپ نہیں دیندے، پاؤں پاؤں اپنے فوجیاں نو ماری جاندے نے. ٹھیک ہو. exactly. اچھا شیخ صاحب، اس سے پہلے کہ ہم مزید اس سوچ کو اور ذہن کو آگے لے کر چلیں کہ کیا ان کے ہاں ایک طلسماتی قسم کا اور ایک افسانوی قسم کا تصور دے دیا گیا جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ یہ اپنے آپ کو اعلیٰ تصور کرنے لگے، اور یہ بدیہی نتیجہ تھا کہ جب بھی آپ کسی کو یہ کہیں گے کہ آپ صحابی کے بیٹے ہیں یا آپ تابعی کے بیٹے ہیں تو آبویسلی وہ اس میں ایک سپریورٹی کمپلیکس جو ہے وہ آ جاتا ہے. اچھا ناظرین، میں نے لنک جو ہے وہ کمنٹ میں دے دیا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ شیخ صاحب اور میں نے ہی گفتگو کرنی ہے. اس حوالے سے جو شیخ صاحب کو جانتے ہیں وہ سوالات کرنا چاہتے ہیں، جو نہیں جانتے وہ ان کی خدمات کے حوالے سے یہ آگے جا کر بھی چیزیں پتہ چلنے والی ہیں، کیونکہ میں کچھ سوالات تو پوچھوں گا. آپ بھی پروگرام کا حصہ بننا چاہیں تو بن سکتے ہیں، بلا خوف و خطر لنک کو کلک کریں اور پروگرام میں جناب شامل ہو جائیں. شیخ صاحب، اگلی بات، یہاں تک تو آپ کا تصور یا ایک عام احمدی کا تصور کیا تھا. شیخ صاحب، کم و بیش 50 سال تک آپ احمدی رہے ہیں. اب میرا سوال بڑا حساس ہے، گو کہ آپ اشارہ کرائے میں بڑی دفعہ چیزوں کو ذکر کر چکے ہیں. شیخ صاحب، آپ 50 سال احمدی رہے ہیں، آپ نے جو خدمات کی ہیں، اور مجھے کھل کر کہہ لینے دیں، اسلام کے خلاف، پاکستانی ریاست کے خلاف، ٹھیک ہے، میرے کچھ کڑوے چبھتے سوالات بھی ہیں کہ 50 سال احمدی کے طور پر آپ نے اسلام کے خلاف، یعنی اس وقت تو آپ کے نزدیک اسلام کی خدمت تھی، مگر آپ نے اس وقت کے جو اب آپ کی سوچ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے، میں کام جو ہے نا وہ گروہوں کی سیاست میں یا طبقوں اور کلٹس کی سیاست کے اندر میں اسلام کے نام پر جو ہے نا وہ یہ چیزیں کرتے. شیخ صاحب، وہ زمانے کے کچھ اہم واقعات بتائیں، جس طرح آپ کلمے کی تحریک کے بارے میں بتاتے ہیں، وہ کردار آپ کا کیا رہا ہے اور آپ کتنے انفلوئنشل تھے اس ٹائم پر. یہاں پہ سب سے پہلے میں ایک چیز کی وضاحت کرنا بہت ضروری سمجھوں گا جی کہ اسلام کی میں نے مخالفت نہیں کی، ٹو بی آنیسٹ اس وقت بھی ذہن کے ٹھیک ہے. اندر اسلام کی مخالفت نہیں ہے بلکہ اسلام ایگزیکٹلی. کی خدمت ہے، خدمت تھی. جی. خدمت تھی. کیونکہ مسلمان جو اس وقت میری نظر میں اور آج کے احمدیوں کی نظر میں مسلمان جو گمراہ ہو چکا ہے، جو اسلام کا راستہ چھوڑ چکا ہے اور وہ کفر کے راستے پہ جا رہا ہے، اس کے ساتھ ہر محاذ پہ مقابلہ کرنا، اس پہ لڑنا، اسے سمجھانا، اس کی ہیلپ کرنا جو ہے وہ اسلام کی خدمت ہے. اب یہ جو چیز ہے آپ اندازہ کریں کہ ایک مسلمان کے لیے یہ الفاظ کتنے خطرناک ہیں، اس کے جذبات کتنے ابھریں گے کہ یہ ہمیں کیا سمجھا جا رہا ہے. ریالٹی.
اچھا شیخ صاحب یہ ہے کہ میں نے اسی لیے اس کو اسی حساسیت کے ساتھ پیش کیا جس طرح عام لوگوں میں جاتا ہے، تاکہ آپ اس کو کلیئر کر سکیں کہ اصل مسئلہ کیا ہے. جی تو ٹھیک ہو اس لیے مجھے یہ چیز کہنے میں کوئی نہیں، کیونکہ حقیقت ہے، یہ سچائی ہے. ٹو بی آنےسٹ ود یو، ایون گیا. یہاں پہ یہ میں بتاتا چلا جاؤں کہ میں اتنا برین واش تھا. میں باہر ان نلائکوں کی طرح نہیں جو سطحی لوگ ہیں، لیکن میں برین واش تھا کہ جب میں نے ایک ایڈمنسٹریٹو معاملے کے اوپر چھوڑا ہے تو مجھے اس وقت مرزا صاحب کی ذات پہ کوئی شک نہیں ہے. میں بہت دفعہ یہ چیز بڑے کھلے لفظوں میں کہہ چکا جی ہوں جی کہ جی جی مجھے اس مرزا چھوڑتے وقت مرزا صاحب کی امام مہدی ہونے پہ، مرزا صاحب کے مسیح موعود ہونے پہ کوئی شک شبہ تھا ہی نہیں، وہ سوال ہی نہیں تھا. میرا تو مسئلہ ہی ایڈمنسٹریٹ وہ تو مطلب اب میں پنجابی کہتے ہیں کہ بیڑا غرق اس ویلے ہویا کہ جب میں نے ان کی کتابیں پڑھ لی. اچھا ٹھیک. بقول ان چلے کے اس طرف بیڑا یس غرق اس طرف آئیں گے، مگر آپ یہ بتائیں شیخ صاحب جو پوچھنا ہے، پھر خواجہ صاحب بھی ماشاءاللہ میں جوائن کر چکے ہیں، ان کا بھی لیں گے. سوال یہ تھا کہ جب آپ ادھر تھے، ادھر آپ کس طریقے سے ٹرینڈ ہوئے؟ برین واش کی بات کر رہے ہیں، وہ برین واشنگ کیا تھی، اس کا نتیجہ کیا تھا، کیسے آپ جماعت میں ڈیل کرتے تھے؟ یہ ذرا اس طرف تھوڑی سی نشاندہی کریے گا. وہ جماعت کے اندر ذیلی تنظیمیں بنی ہوئی ہیں. یہ جو احمدیہ جسے میں نے کلٹ کا نام دیا ہوا ہے، لیکن میں آپ کے اس میں میرا میں نے خیال یہ سوال میرا آگے ہے، میں نے پوچھنا تھا. جی اچھا ایک سیکنڈ میں اس کو کر لوں، مجھے کالز بھی شروع ہو گئی یعنی. تو بس ایسے ہی وہ ہوتا ہے یہ شیخ صاحب. جی کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے نا تو اس کے اوپر یہ ہے کہ ایک تو چندہ لاگو ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. دوسرا ساتھ ہی آج کل اور ستم بڑا ہے کہ اسے وقف کر دیا جاتا ہے. اس زمانے میں اتنا نہیں تھا، لیکن اس کی تجنید آ گئی، اس کا نمبر آ گیا، بتا دیا گیا انہیں جی ہمارے گھر میں بچہ پیدا ہوا، ایک اور احمدی کا اضافہ ہو گیا. ٹھیک ہو گیا، یہ ہو گیا. اب وہ بچہ پیدا ہوتے پہلے دن میں اگر تو لڑکا ہے تو وہ ذیلی تنظیم اطفال الاحمدیہ کا ممبر ہو جاتا ہے. اگر وہ لڑکی ہے تو ناصرات الاحمدیہ کی ممبر ہو جاتی ہے. اب بچہ ماں کی گود میں آگے چلتا ہے، 4-5 سال کی عمر میں وہ جانا شروع کر دیتا ہے، اور ان بچوں کی تنظیم کے اندر باپ کے ساتھ ماں کے ساتھ بیٹھنا بچوں میں شروع کر دیتے ہیں. گھر پہ مائیں کیا کرتی ہیں، جیسے کہ میری والدہ جب بھی اس زمانے میں، آج کل تو انہوں نے بڑا آسان کر دیا ہے کہ آن لائن اور سارا کچھ پہلے دے دیں، یہ وہ کر دیں. چندے کے بارے میں تو انہوں نے جیسے مارگیج والے لے لیتے ہیں، وائڈ چیک کس طرح انہوں نے بھی اپنے لیے لے لیے ہوئے ہیں. تو اس زمانے میں سائیکل پہ یا پیدل سیکٹری مال صاحب آیا کرتے تھے. اچھا وہ بڑی مزے کی بات ہے، والد صاحب کے لیے جو آئیں گے وہ ان کی تنظیم انصار اللہ کا سیکٹری مال ہوگا. جو نوجوان ہیں ان کی تنظیم خدام الاحمدیہ کا آئے گا. جو بچوں کا ہے وہ اطفال الاحمدیہ کی تنظیم. مطلب ایک گھر پہ 3 یہ، اور چوتھی جو لجنہ کی سیکٹری، جو عورتوں کی سیکٹری مال ہے، وہ ایک گھر میں 4 سیکٹری مال چندہ لینے والے آتے ہیں. اللہ اکبر. یعنی ٹھیک ہے میں سخت جملہ آ گیا تھا. جی ٹھیک ہے، اوور آل اس کو سکپ اب کرتے. ہوتا کیا کہ والدین جو ہیں وہ جو بھی آتا ہے، مثال کے طور پہ والد صاحب سے چندہ لینے آئے، والدہ سے چندہ لینے آئی خاتون کوئی، تو وہ اپنے بچوں کے ہاتھ میں، بیٹی کے ہاتھ میں، بیٹے کے ہاتھ میں، چھوٹوں کے ہاتھ میں کہ جاؤ یہ پکڑا دو اور رسید لے لو. اب یہ عادت وہاں سے پڑتی تھی دینے کی. یہ جو آج کل انہوں نے اس کو حربہ بھی بنایا ہوا ہے، اپنا ہتھیار بنایا ہوا ہے کہ کسی کو سزا دینی، اسے کوئی چندہ نہیں لینا. یہ آپ کو ایسی عادت پڑ جاتی ہے جس طرح کسی انسان کو، جس طرح ہمارے گاؤں دیہاتوں میں وہ خون پلان چوسنے والی جونک نہیں لگائی جاتی، ایگزیکٹلی وہ جب تک نشہ نہ لگے ان کو نہ چین لگے نہیں آتا. چین نہیں آتا. یہ حال انہوں نے مطلب اس طرح سے یہ برین واشنگ سارا. یعنی شیخ صاحب، یعنی چندہ دینا گویا قبولیت کی ایک علامت بن جاتا تھا، اور جب تک وہ نہ لیا جائے تو محسوس ہوتا تھا کہ شاید ہم آپ لوگ کے اندر شر، آپ کے اندر بیماری، آپ کے بیماری آ اندر جاتی کفر تھی. پل رہا ہے. اچھا شیخ صاحب، یہی وجہ ہے کہ سیرت المہدی کی جو پہلی جلد میں ایک روایت ہے 858 نمبر، 858 نمبر،
اس میں علامہ اقبال جو ہیں اپنے شیخ نتھو جو ان کے والد تھے ان کے ساتھ جب احمدیت سے منحرف ہوتے ہیں تو بعد میں چندہ دیتے ہیں. یہ چندہ نہیں قبول، وہ بیچارے خود کہہ رہے تھے کہ چندہ لے لو ہم سے، یعنی اس روایت کے مطابق وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے آپ سے چندہ نہیں لینا، آپ منحرف ہو چکے ہوں. یعنی یہ ایک سزا کے طور پر دیا جاتا ہے ان کو. بالکل وہی میں نے کہا یہ سزا ہے. اور یقین کریں کہ بندہ یہ بالکل وہ ہے کہ جیسے مثال کے طور پہ ایک نمازی ہے اور اس کے اوپر کے اس سے کوئی ایسی حرکت ہو جائے اور دروازے کے اوپر امام مسجد کھڑا ہو کے دھتکار دے اسے کہ تم مسجد میں نہیں آ سکتے، تو اسے تو اپنی آخرت برباد ہوتی نظر آتی ہے کہ غلطی تو مجھ سے کوئی ہو گئی لیکن مجھے یہاں اللہ کے گھر سے تو نہ آنے سے روکو. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ چندہ لے لو، خدا کا واسطہ چندہ، اور رو رو کے دیتے ہیں، زیادہ دیتے ہیں. یہ ہے ٹھیک. یعنی یہ برین واشنگ کا لیول شیخ صاحب یہ دیکھیں کہ آپ پیسہ جو ہے نا وہ ایک بہرحال سخت جملے کئی دفعہ آ جاتے ہیں اور آپ کی موجودگی میں تھوڑی میں کوشش کرتا ہوں محتاط رہتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو بہت سے احمدی سنتے ہیں اور سنیں گے، وہ یقین کریں کہ آپ کے جو منہ کے الفاظ ہیں، آپ کا جو ان کے بارے میں انداز ہے، وہ اس چیز کو دیکھتے ہیں. وہ آپ کی بات سن لیں گے as long as کہ you will talk to them politely اور شائستگی سے بات کریں گے، وہ آپ کی سن لیں گے. آپ کتنی بھی اچھی بات کریں گے، جیسے یہ ہمارے بیٹھے ہوتے ہیں لوگ اور وہ جو جس طرح کی زبان تو وہ اپنا پیغام نہیں دے سکتے. میں بالکل اتفاق کر رہا ہوں شیخ صاحب، کیونکہ مجھے یاد ہے میں اس کے بعد خواجہ صاحب کو لے رہا ہوں. خواجہ صاحب جسٹ گیو می اے سیکنڈ. شیخ صاحب میں نے ایک احمدی سے بات کی جو جرمنی سے تھے، وہ کہنے لگے کہ ہم زیتون کو یا آپ لوگوں کو اس لیے سنتے ہیں، خاص طور پہ آپ کا ذکر ہوا اور ہماری ٹیم کا، انہوں نے کہا اس لیے سنتے ہیں کہ آپ لوگوں کے دلائل تو وہی ہوتے ہیں جو دوسرے لوگ، مگر جو انداز ہے نا آپ لوگوں کا وہ ہمیں انٹیکٹ رکھتا ہے کہ ہم نے آپ کی بات کو سننا ہے. کہتے ہیں ویراز جو دوسرے لوگ ہیں ان کی زبان میں یا ان کے جو انداز میں اس قدر کرختگی اور سختگی ہوتی ہے کہ ان کے دلائل کہیں پیچھے رہ جاتے ہیں، ہمیں تو اندازہ بھی نہیں ہوتا وہ کیا بول رہے ہیں کیا نہیں، اور یہ ایک بہانہ ہے ان کا. اینی ویز خواجہ صاحب ہمارے ساتھ بڑے پیارے دوست ہیں، جڑ چکے ہیں. خواجہ صاحب سب سے پہلے اہلاً و سہلاً، کافی عرصے بعد آئے، امید ہے آپ کی طبیعت ٹھیک ہوگی. اور آج کے پروگرام کے حوالے سے جناب کیا کہنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم. السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام. خواجہ صاحب میرا سلام قبول کریں. مجھے آپ کو دیکھ کر انتہائی خوشی ہو رہی ہے، آپ کی آواز سن کے خوشی ہو رہی ہے کہ میں اتنی آپ کی قدر کرتا ہوں، عزت کرتا ہوں. یو ہیو نو آئیڈیا. اللہ خوش رکھے آپ کو. اللہ نے آپ کو صحت رکھے، اپنی امان میں رکھے. شیخ صاحب اب میں تھوڑا سا ایک اپنا انٹیک دینا چاہتا ہوں آج کے موضوع پہ اسپیسیفکلی. ایک بات میں سوچ میں پڑ گیا، پچھلے ہفتے ہی ہوئی، یہ جو چائلڈ برین واشنگ ہوتی ہے، اب ہمیں دونوں اینڈ سے سوچنا ہے. ایک طرف تو احمدیہ جماعت کے اندر چائلڈ برین واشنگ ہو رہی ہے، ٹو سچ این ایکسٹریم لیول وہ برین واشنگ ہوتی ہے کہ جیسا ابھی ذکر ہوا کہ چندہ نہیں دیا تو وہ رونا شروع ہو جاتا ہے کہ بھائی لو میرے سے. یعنی کہ اگر چندہ نہیں دیا جا رہا ہے تو اس کی آخرت برباد ہو گئی. اس کے اندر کانسیپٹ یہ کلیئر ہے. ایک تو جس طرف کا لیول ہے، ہمیں دونوں میں میری عادت ہے کیونکہ بیلنس رکھتا ہوں چیزوں کو، بیلنس رکھتا ہوں. اس کی ایسا ایک واقعہ ہوا پچھلے ہفتے میرے ساتھ کہ میرے کو ایک میرے بہت بچپن کے دوست ہے، وہ بھی ابھی پچھلے دنوں اتفاق سے میں زیتون سے بیٹھا تو وہ آ گئے. اب وہ ان کا ایسا ایک یونیک قسم کا ہینڈل استعمال کرتے ہیں کہ جس سے میں نے ان کو پہچان لیا کہ یہ تو وہ بیٹھے ہوئے سن رہے. تو اس نے مجھے بتایا کہ میں ریگولرلی زیتون کو سنتا ہوں. اچھا ایک بار مجھے عامر صاحب کو بھی فون آیا تھا. عامر صاحب آپ کو یاد ہے میر کو خاص کے حوالے سے آپ کا فون آیا؟ او جی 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 جی. تو یہ بھی اس کے اندر تھے نا، اس کیس میں شامل تھے یہ صاحب جو ہے میرے دوست. یہ مجھے بعد میں پتا چلا. لیکن انہوں نے پچھلے ہفتے مجھے آ کے فون کیا، بات کرتے ہوئے کہا یہ یار یہ شیخ صاحب کا رویہ جو ہے نا احمدیوں کے ساتھ بڑا نرم ہے اس زیتون ٹیم کا. جبکہ سنتے جائیے اگلا جملہ، جبکہ مفتی صاحب کا جو رویہ ہے نا وہ ہمارے کو بڑا سوٹ کرتا ہے. پھر ہمارے سے بڑی ڈیٹیل ڈسکشن ہوئی. میں نے ایک چھوٹی سی بات بولی شمس الدین بھائی کے حوالے سے. میں نے کہا تمہارے کو یہ پتا ہے کہ
کیا یہ پتا ہے آپ کو یہ بات کہ شمس الدین بھائی کی والدہ جو ہے وہ آج تک احمدی ہیں اور وہ کتنا پریشان رہتے ہیں ان کے لیے, کتنا روتے ہیں ان کے لیے؟ کیا وہ ان کو کیونکہ وہ احمدی ہیں ان کو گالیاں دیں آ کے؟ آپ تو یہ چاہتے ہو نا کہ گالیاں دیں احمد کو, تو کیا شمس الدین بھائی یہ اپنی والدہ کو گالیاں دے جا کے کسی کا انداز گفتگو اختیار کریں جیسے وہ دوسرے کر رہے ہیں؟ تو جو وہ رویہ اختیار کر کے رکھتے ہیں شیخ صاحب پوری کمیونٹی کے لیے وہ رویہ اختیار کرتے ہیں. آپ کو ان کو اپنے ساتھ ملانا ہے, توڑ کے پھینکنا نہیں ہے. یہ ان کی برین واشنگ ہوتی ہے, ادھر ہماری بھی برین واشنگ ہو رہی ہوتی ہے. اچھا خواجہ صاحب, مجھے آپ کو 1 منٹ کے لیے روکنا ہے. بڑے ہی قابل احترام ہمارے ساتھ مہمان شیخ صاحب جوائن کر چکے ہیں. آپ کو میسج آ گیا ہوگا. جی متین خالد صاحب ہمارے ساتھ جوائن کر چکے ہیں. صاحب مصنف کتب کثیرہ ہیں اور نیشنل چینلز کے اوپر یہ اپیئر ہوتے ہیں. ختم نبوت کے حوالے سے ایک جانا مانا نام ہے اور آج ہمارے پروگرام کے اندر وہ شامل ہیں. اہلاً وسہلاً متین خالد صاحب, السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ. بہت شکریہ بیٹا جی, بہت شکریہ, جزاک اللہ. السلام علیکم, بہت مہربانی. السلام علیکم متین صاحب. جی وعلیکم السلام. متین صاحب کیسے ہیں؟ جی شیخ صاحب الحمدللہ, دعائیں آپ کی محبت دیجیے, آپ کی محبت. شکریہ. اللہ خوش رکھے آپ کو, بڑی نوازش. حکم. بس شیخ صاحب میں آپ کو تو بہت عرصہ سے 10-12 سال سے جب آپ شروع میں ahmadi.org پہ آتے تھے اور ایسے انکشافات آپ لے کے آتے تھے, تو میرا دن کا آغاز بھی وہیں سے ہوتا تھا اور میں نے وہاں سے بہت کچھ حاصل کیا اور بہت زیادہ استفادہ کیا. آپ کے جو آرٹیکلز ہیں وہ شاید ہی کوئی آرٹیکل ایسا ہو کہ جس میں کوئی بہت زبردست انکشاف نہ ہو. اور شاید میری ایک کتاب ہے, وہ میں نے آپ کو شاید سینڈ بھی کی تھی, اس میں پورا ایک باب تھا جو ahmadi.org پہ میں نے جو آپ بڑے خوبصورت معلوماتی پروگرام آرٹیکلز لکھتے تھے, تو وہ میں نے اس میں لگائے بھی ہیں ریکارڈ کے طور پہ. اور میرا ذاتی خیال ہے کہ شاید اس طرح کی معلومات جو ہیں اس سے پہلے کبھی نہیں آئی. تو میں ہمیشہ آپ کا فین رہا ہوں. آپ نے جس طرح اس محاذ پہ کام کر رہے ہیں اور جس طرح اس کلٹ کو آپ نے بے نقاب کیا ہے اور چشم کشا انکشافات آپ نے کیے ہیں, اور پھر اس کی آپ نے جو قیمت ادا کی ہے وہ سب میرے علم میں ہے. اور استقامت کے ساتھ یہ ایک پہاڑ جیسا حوصلہ چاہیے. تو بہرحال آپ نے بہت اچھا کیا. تو مجھے آج کوئی بس ویسے ہی ایک ہلکی سی کو غلط فہمی ہو گئی تھی, اگر وہ آپ اجازت دیں تو میں اس سلسلے میں عرض کروں. میں اسی سلسلے میں حاضر ہوا ہوں, ادروائز تو میں آپ کا پروگرام جو ہے وہ یوٹیوب پہ اگلے دن دیکھ لیتا ہوں. تو آج مجھے اس کی ضرورت محسوس ہوئی. اگر آپ حکم فرمائیں تو صرف 2 منٹ میں مخلی ہونا چاہتا, تو میں 2 منٹ اگر میں دیں تو میں اس کی وضاحت کر دوں, اگر اجازت ہو. ارشاد پلیز. شیخ صاحب ایک تو آپ کا بھی بہت شکریہ. یہ آپ کے ساتھ پتہ فاروق صاحب ہوتے ہیں یا عامر صاحب, یہ بھی ماشاءاللہ ویل نالجڈ ہے اور بڑا ان کا بھی ہے کنٹریبیوشن. ان کو بھی مبارکباد, آپ کو بھی. شیخ صاحب پہلی بات یہ ہے کہ جس طرح آپ ایک سنجیدہ پروگرام کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ اس میں آپ کو کہیں سے کوئی مطلب کوئی اس میں کوئی لوز پول نہ ہو, اور قانونی طور پہ آپ اپنی گفتگو اور جو انکشاف کرتے ہیں, آپ جس ملک میں ہیں وہاں تو لا آف ٹاٹ بھی ہے اور ظاہر ہے اس میں بڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے. لیکن پاکستان میں بھی میرا اپنا ایک ہے کہ بھی میں کبھی کبھی تھوڑا سا جذباتی ہو جاتا ہوں, یہ عمر کا بھی حصہ ہے. تو اس طرح ہے کہ کبھی ایسی بات نہیں کرتے کہ بعد میں ہمیں کچھ شرمندگی ہو یا ہمیں عدالت میں جا کے معافی نامہ ہونا پڑے. یہ جو ابھی ندا کا سکینڈل آیا ہے اور ندا کا اپنا وہ جو اس کا جو گفتگو آئی ہے جناب خلیفہ صاحب کے ساتھ, اس سے یہ سارا آپ نے جس طرح اس کا تجزیہ کیا مختلف ویڈیوز میں, اور روزانہ آپ یہاں پہ آ کے جس خوبصورت طریقے سے اس کیس کو کر رہے ہیں, ہماری دلچسپی عالمی مجلس تفسیر ختم نبوت کی دلچسپی صرف اور صرف اس میں ہے
इंसानियत के नाते कि एक खातून जो है जिसने अपनी सारी जिंदगी वहां पे वक्फ की और वो इनको द्योता समझती है अपने खलीफा को और उसके खानदान को, जिसको खानदान नबूवत भी कहते हैं, मुकद्दस खानदान, जी उस बच्ची के साथ एक ज्यादती हुई, वो किसी ने की, इसको छोड़िए जो भी है, उस बच्ची ने अपनी शिकायत बजाय किसी दुनियावी अदालत में लेके जाती, सबसे पहले वो जिसको अपना आका मौला समझती थी वो उसकी अदालत में गई और उसे कहा कि हजूर मेरे साथ ये ज्यादती हुई है, तो बराहे करम आप अरशाद फरमाएं, आप इन मुल्जमान को सजा दें। एविडेंसेस मौजूद हैं, सब चीज़ें मौजूद हैं, वो लड़की बड़ी पढ़ी लिखी है, गालबन वो ऐसे लगता है कि जैसे लॉ की स्टूडेंट है, फिर बाद में पता चला कि नहीं वो मास कम्युनिकेशन में वो पढ़ रही है, लेकिन उसके दलाइल ये एक्चुअल उसके साथ बीती है और दिल की बात वो बाहर लेके आई कि मेरे साथ ज्यादती की और ज्यादती भी आपके रिश्तेदारों ने की। चाहिए तो ये था कि उसकी दिलजोई होती और मौका पर जो भी रिस्पॉन्सिबल होता उसको सस्पेंड किया जाता, टर्मिनेट किया जाता, इखराज किया जाता। खलीफा साहब की गुफ्तगू में जो एक आजजाना हम्बली एक रिक्वेस्ट थी कि इसको छोड़ दें, मट्टी डालो, दफा करो, फलां, मैं समझता हूँ कि वो जो कहते थे ना कि खलीफा खुदा बनाता है, वो सारा फारग हो गया। हमारी उस केस से सिर्फ दिलचस्पी ये है कि उस बच्ची को जिसके साथ ये रेप हुआ, हम देखना चाहते हैं कि ये हमें सरकारी मुसलमान कहते हैं और अपने आप को कहते हैं कि हम सच्चे मुसलमान हैं, हमारा असल दीन है, हमारा असल इस्लाम है, ये मौलवी स्टूपिड होते हैं, ये मौलवी बेवकूफ होते हैं, ये मौलवियों को पता नहीं, फला फला। हम देखते थे कि क्या यहाँ जो जिसने ये जो मुर्तकब है इस सारे मामले का, क्या खलीफा साहब उसको सजा देते हैं कि नहीं, बस इतनी। बाकी हमारा आलमी मजलिस तफसीर खत्म नबूवत से लेके खत्म नबूवत की जमात के किसी भी अदना से कारकुन से लेके ऊपर तक किसी आदमी का उस बच्ची के साथ कोई किसी किस्म का टेलीफोन या वैसे कोई राब्ता नहीं हुआ। वो आप ही का शोबा है और आप ही करते हैं और बड़े आसान तरीके से करते हैं। वो बच्ची कोई ऐसा नहीं, कोई मतलब मामूली खतून नहीं है। ये कादियानियों ने ये ट्रैक चेंज करने की कोशिश की है। कादियानी चाहते थे कि उसको हम ऐसा एक फेक वीडियो बनाएं, ऊपर मजलिस मतीन खालिद की केटीवी के प्रेसिडेंट साहब की तस्वीर लगाएं, केटीवी का लगाएं और उसको कहें कि साहब देखा तुम दुश्मनों के हाथ में चले गई हो, ये वो मौलवी हैं जिसके हाथों में तुम गई हो, ये हमारे दुश्मन है। ताकि जितने भी हजरात अहमदी हजरात हैं, कादियानी हजरात, वो सबकी हमदर्दियां वहां से कन्वर्ट होकर वो इसके खिलाफ हो जाएं और कहें कि तुम उनके पास क्या लेने गई थी, वो तो हमें सही नहीं समझते। हाशा वकल्ला शेख साहब, अल्लाह की कसम, हमारा उस वीडियो से, उस गुफ्तगू से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं। ये उस केस को खराब करने की कादियानी साजिश है और हमें मालूम है ये क्या अभी हो सकता है। आपका वीडियो अच्छा ये होता था इलेक्शन के मौके पे कि एक दिन पहले कह देना कि वो आदमी हमारे हक में बैठ गया, वो गांव में जाके ऐलान कर देता था, इससे बड़ा फर्क पड़ता था। अच्छा अब हो सकता कल को आपके साथ भी हो जाए कि जनाब वो एक शेख साहब का वीडियो आ गया, शेख साहब आपको बहुत बहुत मुबारक हो, तो उस बच्ची ने माफी मांग ली है और वो बच्ची ने कहा जी मेरे साथ तो किसी किस्म का हुआ ही नहीं है, ये तो मेरा ऑडियो नहीं है, ये फेक है, तो लिहाजा शेख साहब तो उसने सॉरी कर लिया है तो आप भी सॉरी कर लें, लेकिन बाहर बड़े आदमी फला। ये कादियानी जो हैं, इसको जिस तरह आप इसको बेनिकाब कर रहे हैं और जो चशम कुशा इंकशाफात कर रहे हैं, कादियानियों को रात को नींद नहीं आती, बिलखुसूस जनाब मिर्जा मसरूर साहब को नींद नहीं आती। मैं इसका मुझे मालूम है कि आपने इनके कहाँ पे पांव रखा हुआ है, इनकी चीखें कहाँ कहाँ जा रही हैं। ये अब इस केस को खराब करने के लिए उस बच्ची को आपसे, बिलखुसूस आपसे, क्योंकि मेरा ख्याल है कि पूरी वर्ल्ड में आप ही उससे राब्ता कर सकते हैं और वो आपके साथ ही सवालों जवाब की नशिस्त का, हमारा ना उस वीडियो से ताल्लुक है, ना उस बच्ची के साथ कोई टेलीफोनिक राब्ता है, ना मैं उसकी तरदीद आज हमारे केटीवी के प्रेसिडेंट साहब ने
वीडियो जो है वो एक इसी सिलसिले में रिलीज किया है। वो हमारे एक दोस्त हैं फैसलाबाद में, मेरे भाई हैं, बड़े मखदूम हैं, वो आपके भी बड़े चाहने वाले हैं, वो उन्होंने आपको ये मैसेज भिजवा दिया। तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह आप सबको कामयाब कामरान करे, और उस बच्ची ने जो ये कदम उठाया, हम उसकी एक कामयाबी के लिए उसको इंसाफ मिलना चाहिए, इस हद तक का है। आगे हमारी पहुंच ही नहीं है, हमें तो ये भी नहीं मालूम कहाँ रहती है, उसका टेलीफोन क्या कहाँ तक है। जो नई इन्फॉर्मेशन मिलती है वो आपके प्रोग्राम के थ्रू मिलती है। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हम पे एतमाद किया और हमें मौका दिया कि हम अपनी वजाहत पेश कर सकें। और शेख साहब ये सारा कादियानियों का हथ कंडा है, और इंशाल्लाह जैसे पहले वो इसमें बेनकाब हुए हैं और इसमें वो इंशाल्लाह रुसवा होंगे। जज़ाकल्लाह। खालिद मतीन साहब, इससे पहले कि मैं आमिर की तरफ जाऊं और वो आपका शुक्रिया अदा करे, मैं आपसे ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि जितने भी अहमदी और मुसलमान दोस्त मेरी बात इस वक्त सुन रहे हैं, मैं उन्हें ये बताना चाह रहा हूँ कि जनाब खालिद मतीन साहब ने तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत और KTV के मतलब उनके बिहाफ पे ये बात कही है कि ये जो वीडियो जिन लोगों ने भी बनाई है, चाहे वो अहमदी हजरात हैं या कोई और हैं, लेकिन ज़्यादातर शुबा जो जाता है वो अहमदी हजरात पे जाता है, क्योंकि ये सारा कुछ उनके लिए हो रहा था। ये एक कबीह हरकत है जिसमें KTV और ख़त्म नबूवत इन्वॉल्व नहीं है। मैं खालिद मतीन साहब को बहुत अरसे से, मतलब 10-15 साल से जानता हूँ। हमारी आपस में बात रही है, जैसे उन्होंने जिक्र किया है कि उनकी किताब अहमदी दोस्तों तुम्हें इस्लाम बुलाता है, बाकायदा एक बाब जो है उन्होंने मेरी इस मिशन के बारे में लिखा हुआ। ये अपने तौर पे बैठ के जो भी बात करते हैं, जैसे भी करते हैं, जिस तरह मैं करता हूँ, लेकिन दूसरी जगह पे मेरी बात कुछ और होती है। यहाँ पे ये एक तरीक़ाकार होता है कि हम किन लोगों से मुखातिब हैं। उसी तरह से अगर कभी खालिद मतीन साहब ने मतलब अपने मौक़िफ़ के लिए ऐसे अल्फाज भी इस्तेमाल किए जो अहमदियों को नागवार गुजरे, तो अहमदी हजरात देख लें कि इवन अहमदियों के खलीफा साहब भी जब मौलवियों के बारे में मुल्ला और नफरत अंगेज अंदाज में बात करते हैं, तो ये दोनों तरफ से पार्टीज होती हैं। लेकिन वो यहाँ पे आके हल्फिया तौर पे कह रहे हैं कि इस वीडियो के बारे में हमारा कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, हमारा इससे कुछ लेना देना नहीं है। ये जिन्होंने भी हरकत की है, एक बहुत गंदी और कबीह हरकत की है। मैं उनकी इस बात को मतलब ऑनर करता हूँ, एक्सेप्ट करता हूँ इस चीज़ के ऊपर। शुक्रिया। और जैसा उन्होंने कहा कि मेरे बारे में भी आ सकती है, तो इसमें कोई वहीद नहीं है किसी से भी, क्योंकि जिसके हाथ में गंद है, जो किसी का ज़र्फ होता है वो ही फेंकता है उसके ऊपर। तो ऐसी चीज़ अगर वो फेंक लें तो कोई बात नहीं। मैं पिछले अरसा 24 साल से इन चीज़ों को फेस करता चला आ रहा हूँ, और अल्लाह ताला मुझे इस्तकामत दे, मैं बिल्कुल मजबूत रहने वालों में से हूँ। लेकिन एक चीज़ मैं अर्ज करता चला जाऊँ कि ये जो एक इल्मी गुफ्तगू है, इसको अगर इल्म के लेवल पे रखा जाए तो हम मसाइल को बेहतर तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर हम ज़ातियात पे उतर आए, अगर हम एक दूसरे की इज्जत उछालनी शुरू कर दें, एग्जैक्टली, तो दोनों पार्टीज अपने आप को अल्लाह के रसूल की मानने वाली नहीं कहला सकती। क्यों? अल्लाह ताला के रसूल, आप अंदाजा करें कि कूड़ा फेंकने वाले, उनको लहू लहान करने वाले, उनके लिए भी वो दुआ गो हैं कि नहीं। फरिश्ता कहता है कि अल्लाह के रसूल, अगर तू कहे तो मैं इनको 2 पहाड़ों के दरमियान पीस के रख दूं। वो कहते नहीं, शायद कोई सईद रूह अल्लाह के मानने वाली निकल आए। यकीन करें कि इस बच्ची ने, निदा ने, उसमें साफ अपने खलीफा को दुआ दे रही है। हमारे नज़दीक मिर्ज़ा गुलाम अहमद जो है, हमारे नज़दीक मिर्ज़ा गुलाम अहमद जो हैं वो काज़िब हैं, मुफ्तरी हैं, लेकिन उस बच्ची के नज़दीक वो सादिक है, वो मसीह मऊद है। ये उस बच्ची का हक है कि वो इस चीज़ को कहे। हम ना तो बच्ची से नफरत कर सकते हैं, न किसी और इंसान से। जो किसी का हक है वो, न वो हमें ये कहने से रोक सकते हैं कि अगर वो उसे कहेंगे
کہ وہ صادق ہے تو ہم اسے کاذب سمجھتے ہیں تو ہم انہیں کاذب کہیں گے. لیکن کسی کو گالی دینا, کسی کی بے عزتی کرنا, کسی کے انسانی حقوق کو چیلنج کرنا, یہ اسلام کسی طور پہ اینڈ دا لا آف دا لینڈ جو ہوتا ہے, جو جس ملک میں ہم رہتے ہیں وہاں کا قانون بھی ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ ہم قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں یا کچھ ایسی باتیں کریں. میں خالد متین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس چیز کے معاملے میں, میرے آواز حق کے بہاف پہ اور اپنی زیتون چینل کے بہاف پہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اب میں چاہوں گا کہ عامر صاحب شکریہ. ایک جملہ شیخ صاحب, ایک جملہ بس جو کے طور پہ تھوڑا سا ہلکا سا اس میں مزاح ہے, یہ قبول کیجئے گا, اور اگر غلط ہو تو معافی. ہم یہ سنتے آئے ہیں کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت ہوتی ہے, تو لیکن آج آپ کا پروگرام دیکھ کے لگتا ہے کہ ہر کامیاب شخص کے پیچھے ایک بہترین قسم کا اینکر ہوتا ہے. تو عامر بھائی جو ہے نا جی, ان کا آپ کی کامیابیوں میں اور آپ کو پروجیکٹ کرنے میں اور آپ سے بہت چیزیں آپ سے لینے میں عامر صاحب کا بہت کنٹریبیوشن ہے جی, اس کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جی. تھینک یو خالد صاحب, یہ میرا شہزادہ ہے جی, یہ میرا شہزادہ ہے. لیکن ایک بات میں بھول گیا تھا, میری آپ سے ریکویسٹ ہے. جی جی, میری کل بھی بات ہوئی تھی آپ سے, تو میں نے یہ کہا تھا کہ جتنے لوگ یہاں پہ سوشل میڈیا پہ کام کر رہے ہیں, جتنے بھی ہیں, میں کسی کا نام نہیں لیتا, ان کو اگر احمدیت کے بارے میں کسی کیس کے بارے میں کوئی بات, کوئی انفارمیشن چاہیے, وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں چاہیے, وہ بلا جھجک مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے کوئی مسئلہ نہیں کہ میرا زیتون پہلے دے گا یا یہ کرے گا, نہیں, میں ہر ایک کے لیے کھلا ہوں, میرا سینہ کھلا ہے, جو بھی آئے گا, میں جو پوچھے گا میں اسے بتانے کے لیے تیار ہوں. شکریہ شکریہ شکریہ. جزاک اللہ حضرت متین صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے. میں ان چیزوں پہ بہت شکریہ. میں دو چیزیں عرض کرنا چاہتا ہوں جی جی, کہ جب تک مسلمانوں کا رویہ باہم تعاون کا, باہم ایک دوسرے کی نصرت کا نہیں رہے گا تو ہم کفر پر غلبہ نہیں پا سکتے. یہی وجہ ہے کہ سورہ مائدہ میں جو اللہ نے کہا ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, نیکی اور بھلائی کے کاموں پر آپس میں باہم تعاون کرتے رہو. اور دوسرا یہ کہا 30ویں پارے کے اندر کہ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, کہ ایک دوسرے سے بڑھ جانے کی جو حسرت ہوتی ہے یہ بہرحال ہلاک کر دیتی ہے. بالکل ٹھیک. ان دونوں آیتوں کو ملا کر جو نسخہ مجھے سمجھ آیا وہ یہ آیا ہے کہ جب مسلمانوں کا مشن یہ ہو کہ ہم نے اپنے دشمن کے خلاف متحد اور متفق رہ کر کام کرنا ہے, تو جو رویہ آج متین خالد صاحب نے یہاں پلیٹ فارم پر آ کر ختم نبوت کے کام کو بالکل منقع اور مصفہ کر کر پیش کر دیا کہ ہمارے لیے پوائنٹ سکورنگ کرنا مقصد نہیں ہے, ہمارے لیے اس بچی کو انصاف دلانا اور اس کلٹ کی کبھی حرکات اور مکروہ چہرے کو نقاب کرنا مقصد ہے, اس کا بے نقاب کرنا مقصد ہے, نہ کہ یہ کہ ہم اس چیز سے کوئی پرسنل سکورنگ کریں. تو یہ چیز بڑی ہی اعلیٰ ظرفی کا اور خندہ پشانی کا مظاہرہ کرتی ہے جناب متین خالد صاحب. جزاک اللہ, بہت شکریہ. عامر بہت شکریہ بیٹا, اللہ خوش رکھے, بہت مہربانی. شیخ صاحب تھینک یو ویری مچ, تھینک یو. اللہ خوش رکھے, اللہ بڑی نوازش, بڑی مہربانی سر. شکریہ شکریہ شکریہ. ٹھیک ہو گیا جی, ایک منٹ, ہم اس کو اب ایک منٹ, ٹھیک ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ میں اس کو جو ہے نا وہ خواجہ صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں, آپ کہہ لیں. خواجہ صاحب آپ بات جاری رکھیں, تو میں ایک چیز پیچھے سے کہہ رہا ہوں, ٹیکنیکل کچھ چیز ہے تو وہ اس کو ختم کر دوں. مجھے دو منٹ چاہیے, میں اپنی میڈیسن لے رہا ہوں, 2 منٹ میں. اچھا, میں فرقان صاحب کو لیتا ہوں. فرقان صاحب بات کو جاری رکھتے ہیں, اس کے بعد ہم کیری آن کرتے ہیں. فرقان صاحب اہلاً وسہلاً سر. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میری آواز کلیئر ہے؟ جی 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 جی. سب سے پہلے شیخ صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیریت ہیں؟ اللہ کا شکر ہے, تھینک یو سو مچ بچے. سر مجھے آپ سے یہ ایک بات پوچھنی تھی کہ سنس آپ نے جتنا ٹینیور آپ نے جو ہے وہ قادیانیت میں آپ نے گزارا ہے, تو شیخ صاحب میں صرف ایک چیز تھوڑی سی جاننا چاہ رہا تھا آپ سے کہ جو لوگ یہ قادیانی جو تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں, تو بیسکلی یہ اپنی تبلیغ کو سامنے والے کے اوپر کن پوائنٹس کے اوپر زیادہ جو ہے یہ اسکور کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟
مطلب یہ کون سی پیس پر لے کے جاتے ہیں؟ ادھر یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم جو ہے وہ یہ ثابت کر دیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دنیا میں واپس آنا تھا اور وہ جو ہے وہ مرزا قادیانی کی صورت میں ہے، نعوذ باللہ، یا کوئی اور بات. تو یہ اپنی تبلیغ کو انیشلی کسی کو بھی کنورٹ کرنے کے لیے یہ کس پیس سے جاتے ہیں؟ دیکھیے اس میں جو اصل چیز جو ہے بالکل آپ نے حضرت عیسیٰ والی بات کر دی، وہ یہ ہے کہ مسلمانوں میں اور احمدیوں میں جو مشترک ہے وہ یہ چیز ہے کہ حضرت عیسیٰ کا دوبارہ ظہور ہے، حضرت عیسیٰ نے دنیا میں آنا ہے. اب انہوں نے مختلف احادیث اور قرآنی آیات کو، جس کے اندر یہ کہ انسان کب تک زندہ رہ سکتا ہے، کھائے پیے بغیر نہیں رہ سکتا، یہ وہ چیزوں کو ملا کے تو اس چیز پہ آئے کہ نزول کے معنی بھی کچھ اور ہو سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ آسمان سے ہی آنا نزول ہوتا ہے. تو ان چیزوں کو جب انہوں نے ملا کے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ یہ بات جو ہے نا کہ حضرت عیسیٰ زندہ آسمان پہ ہوں گے اور وہ دوبارہ آئیں گے، اتنا عرصہ کیا کریں گے، یہ ہے. تو اس چیز پہ اگر ان کے ساتھ کامن سینس جسے کہتے ہیں اس کو اگر استعمال کیا جائے تو ہم اپنا پوائنٹ بنا سکتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ وہ جو عیسیٰ ابن مریم تھے وہ نہیں، بلکہ اس سے مراد ایک اور شخص ہے ان صفات کے ساتھ جو حضرت عیسیٰ میں پائی جاتی تھی. یہ مرزا غلام احمد صاحب کے ذہن میں آئی چیز، انہوں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہ بات کی. غالباً کل ہی پروگرام کیا ہے عامر صاحب نے، جس میں وہ باقاعدہ طور پہ مسیح مسیح اور مسیح موت کو ڈیفائن کر رہے ہیں مرزا صاحب کی زبانی، کہ مرزا صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کم فہم لوگ ہیں انہوں نے مجھے یہ سمجھا جبکہ میرا مطلب یہ تھا. اب بعد میں وہ خود ہی غلط ہو جاتے ہیں کہ وہ کم فہم لوگ جو تھے وہ ٹھیک تھے، مرزا صاحب غلط تھے. اس طرح کی جو چیز ہے اس کو لے کے آتے ہیں. دوسرے نمبر پہ لفظ امام مہدی کا ہے. اب ان چیزوں کا ڈائریکٹلی قرآن کے اندر کوئی ذکر نہیں ہے، احادیث کے اندر بالکل ہے. بات پھر وہی کی جاتی ہے، یہاں پہ کامن سینس کو یوز کیا، عقل کو یوز کیا، لیکن یہ بھول گئے کہ ہم بات دین کے بارے میں کر رہے ہیں. ہم اللہ تعالیٰ کی جو ذات، لفظ تو خیر نہیں، اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہ جو خالق کائنات ہے، جس کے لیے کوئی چیز بھی ناممکنات میں سے نہیں ہے، ہم اس کو چیلنج کر رہے ہیں کہ نہیں وہ ایسا جو ہے نا وہ بس یہاں تک کی لمیٹڈ ہے، وہ اس سے آگے نہیں جا سکتا، وہ کچھ نہیں کر سکتا. وہ مرزا صاحب کے اوپر اپنے دقست کرتے ہوئے قلم سے وہ روشنائی جھاڑتے ہیں تو ان کے کپڑوں پہ پڑ سکتی ہے اللہ تعالیٰ، جسٹ امیجن. لیکن اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ کے ساتھ وہ ایسا سلوک نہیں کر سکتا. یہ جو چیزیں ہیں نا تو وہ یہاں پہ یہ چیز بھول جاتے ہیں. تو یہ ان کا ہوتا ہے کہ اس پہ کوئی مسلمان مولوی جواب نہیں دے سکتا. اور یہاں پہ انفارچونیٹلی میں یہ کہوں گا کہ اگر ہمارے مدارس کے اندر وہ سبجیکٹ بھی لگا دیے جائیں جنہیں ہم منطق کہتے ہیں، جنہیں ہم کامن سینس کہتے ہیں، سائنس کہتے ہیں، کمپیوٹر کہتے ہیں، تو یقین کیجئے یہ کہیں نہیں بھاگ سکیں گے. ابھی یہ عامر ہمارا جو ہے آپ اندازہ کر لیں کہ اس کی اسٹڈی، اس کا ایکسپوجر یہ ہے تو یہ سامنے نہیں ٹک سکتے. جب آپ اسکول سے باقاعدہ طور پہ ڈگری لے کے ایک مدرسے سے آئیں گے تو پھر یہ کہا جائے. آئی ہوپ کہ میں نے جواب دے دیا. شیخ صاحب جو فرقان بھائی کا تو جواب ہوا. اصل میں ہمارے مدارس کے جو لوگ ہیں، جو اہل مدرسہ ہیں، گلا گھونٹ دیا اہل مدرسہ نے تیرا، کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ، اقبال نے کہا. جو وہ اقبال کا ایک اور شعر مجھے بڑا زبردست یاد آ رہا تھا ابھی، اٹھا نا امید ہو کر اہل مدرسہ سے میں، نہ محبت نہ مودت نہ چاہت، اس طرح کر کے پورا شعر ہے، مجھے بھول رہا ہے وہ. بہرحال شیخ صاحب ہوا اصل میں یہ ہے کہ مدارس میں منطق پڑھائی جاتی ہے، فلسفہ پڑھایا جاتا ہے، مگر وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے، فریزڈ لاجک ہے، جس کو وہ منطق آپ سمجھ لیں جو اس وقت کی ہے، جس کو ارسطو اور افلاطون کے بعد اسلامک تھیولوجسٹ نے چھانٹ پانٹ کر کے جو پیش کیا، وہ منطق ابھی چل رہی ہے.
अब मंतिक जो है वो जदीद मॉडर्न साइंटिफिक ज़माने में जा चुकी है, उसको अपडेट करने की ज़रूरत है। एक बड़े ज़बरदस्त स्कॉलर गुज़रे डॉक्टर गुलाम जिलानी बर्क साहब, शेख साहब आपने नाम सुना या होगा, डॉक्टर जी गुलाम जिलानी, और आपके लालपुरी, कैम्बलपुर और उधर भी लालपुर भी जाते होते थे। या अच्छा, लालपुर ये भी और कैम्बलपुर भी, अच्छा ये एरियाज़ उनके ज़िक्र में आते हैं। अच्छा, डॉक्टर उनकी गुलाम जिलानी किताब बर्क बड़ी साहब ने जबरदस्त है, उनकी किताब इनके बारे में बड़ी जबरदस्त किताब बहुत है, ज़बरदस्त इस बारे में, उन्होंने सबसे पहली तनकीद शेख साहब जो की है वो हमारे निसाब के ऊपर की है कि हमारे मदरसों में या हमारे इस्लामिक स्कूल्स के अंदर निसाब अपडेटेड नहीं है। फ़िक़ा 400 साल में फ्रीज़ हो गई, सुन्नतें 400 साल के अंदर फ्रीज़ हो गई जितनी तहकीक होनी थी। इसी तरीके से जो आपकी सियासत थी वो खिलाफत के ज़माने में फ्रीज़ हो गई। ये आपकी सारी चीज़ें फ्रीज़ हो चुकी हैं, मईशत भी, अखलाकियात, हर चीज़ वहाँ फ्रीज़ हो चुकी है। जबकि ये वो चीज़ें थीं जिसके लिए दरवाज़ा इस्लाम ने खुला रखा था कि आपने इज्तिहादी फ़ैसलों पर अपने ज़माने के मुताबिक, जिसको एक फ़िक़ा के अंदर टर्म बोलते हैं कि तग़य्युरुल अहकाम बितग़य्युरिज़ ज़मानी वल मकान, कि जैसे-जैसे आपका टाइम और इलाका चेंज होता है, आपके अहकामात चेंज होते चले जाते हैं। उसकी बहुत बड़ी मिसाल हज़रत उमर फ़ारूक का बदलता हुआ ज़माना, इलाका और ये चीज़ थी। ख़ैर, अब शेख साहब मसला असल में ये है कि हमारे मदारिस के अंदर दूसरा जो इशू आता है वो ये आता है कि यहाँ तकाबुल फ़िरक़ और तकाबुल मसालिक तो पढ़ाए जाते हैं, मगर तकाबुल अदयान नहीं पढ़ाया जाता। ये जो नैरो माइंडनेस आपको दिखाई देती है ना, तकफ़ीरी फ़िक्र और शिद्दत और एक्सट्रीमिज़्म, सेक्टेरियनिज़्म ये नज़र आता है। इसकी वजह ये है कि हमारे मदारिस में ज़्यादा फ़ोकस ये किया जाता है कि तुमने मस्जिदों के अंदर कैसे झगड़ना है, या मदरसों के अंदर कैसे झगड़ना है, या मौलवियों ने आपस में कैसे झगड़ना है। ये टेक्नीक तो सिखाई जाती है। और यकीन करें कि बाकायदा देवबंदियों के मदारिस में और इसी तरीके से बरेलवियों के मदारिस में तो दौराए मनाज़रात होते हैं, जिनके अंदर ये सिखाया जाता है कि रफ़ुल अदयान पर ये दलील दी जाती है, तुमने आगे से क्या दलील देनी है। अच्छा, दूसरा ये बिल्कुल वही है शेख साहब जिस तरह दमास्कस में जब हलाकू खान ने तबाही फेरने के लिए अपना लश्कर कशी की तातारियों ने भी, तो उस वक़्त जो है ना अंदर ये बहस हो रही थी कि उल्लू हलाल है, हराम है, और इस तरह की चीज़ों पर बहस चल रही थी। हलाल, हराम, ये इन चीज़ों पर बहस चल रही थी। तो अभी भी मैं शेख साहब हैरान होता हूँ कि मदारिस पर निसाब के हवाले से गुलाम जिलानी बर्क साहब ने जो तबसरा किया वो तो बड़ा शानदार है। इसी तरीके से एक और छोटा-सा किताबचा है अल्लामा वहीदुद्दीन खान साहब रहमतुल्लाह जो इंडिया के थे, वहीदुद्दीन खान, उन्होंने एक लिखा है दौरे जदीद और उलमा, छोटा रिसाला है 80 से 100 सफ़हात का, लाज़मी पढ़ें। उन्होंने भी इस पर जो मदारिस का सिलेबस है उसके ऊपर तबसरा करते हुए कहा है कि हम लोग फरसूदा निज़ाम पढ़ें। अब शेख साहब देखें, जिस मदारिस के अंदर अल हदाया पढ़ाई जाती हो, कुदूरी पढ़ाई जाती हो, मिरकात जैसी किताबें पढ़ाई जाती हों, यानी वो ये किताबें हैं कि जिन ज़मानों के अंदर उनके पल्ले काम ही कोई नहीं था सिवाय ये सोचने के कि अगर किसी का गधा गायब हो जाए तो उसको कितने दिन इंतज़ार करना चाहिए, वुज़ू खुश्क टूटा कैसे निकलेगा सही। ये वो बहसें हैं जो हमारे मदारिस के अंदर पढ़ाई जाती हैं। अब बताओ इसका अप टू डेट ज़माने से क्या ताल्लुक? ना वहाँ अबॉर्शन के मसले पढ़ाए जाते हैं, ना वहाँ ऑर्गन डोनेशन के मसले पढ़ाए जाते हैं, ना वहाँ सोशल मीडिया की किस तरीके से रिफॉर्म्स करनी है, ना ब्लास्फेमी को कैसे ट्रीट करना है, अपोस्टेसी को, एथिज्म को कैसे डील करना है। वर्ल्ड व्यू का तसव्वुर ही नहीं है हमारे मदारिस के अंदर, तो हम कैसे डील करेंगे? थोड़ा आमिर बहुत कोई गिरता-फिरता पढ़ सॉरी जी। आपकी बात कट रही है। ऑनेस्टली मैं आपके इस चैनल पे मतलब आने के लिए जब वो क्लिक कर रहा था ना, तो साथ में 1-2 वीडियो जैसे खुल जाती है ना, एक लिस्ट आ जाती है। जी, जी। उसमें अब्दुल हफीज मक्की साहब की एक आ गई जिसमें लिखा हुआ था कि क्या इस्लाम में बीवी के होंठ चूमना जायज है? खुदा और शेख साहब ये मेरे साथ हो चुका हुआ है। मैं क्या यकीन करूं? करें, बिल्कुल आपने ठीक नक्शा-कशाई की है। ये मेरे साथ एक दफ़ा हुआ कि मैं एक दफ़ा निकाल रहा था कि ब्लैक होल्स और वर्म होल्स में फ़र्क क्या है, ठीक है? यानी मैं देख रहा था कि वर्म होल्स कैसे ब्लैक होल्स कैसे काम करते हैं और ये किस तरीके से काम करते हैं कॉस्मोस के अंदर। मैं इन चीज़ों के ऊपर देख रहा था। यकीन करें मैं वीडियोज़ को स्क्रॉल कर रहा हूँ, मैं नीचे आता हूँ तो नीचे मुझे एक वीडियो पता चलती है कि अगर हवा खारिज हो तो कैसे पता चलेगा वुज़ू टूटता है कि नहीं। अब देखिए मैं यानी मैं ये देख रहा हूँ, एक तरफ मैं देख रहा हूँ कि वेस्ट कॉस्मोस की बात कर रहा है, वो एस्ट्रोलॉजी की बात कर रहा है, वो दुनिया में नए निज़ाम को नाफ़िज़ करने की बात कर रहा है, और हम अभी तक इसी चक्कर में पड़े हुए हैं कि वुज़ू टूटना है कि नहीं टूटना, ये आवाज़ आएगी, ये खुशबू आएगी या ज़ायक़ा आएगा, क्या होगा? मतलब यानी इस तरह की बातें अनफॉर्चुनेटली। अच्छा, बहरहाल फुरकान भाई ने जो बात की थी उस हवाले से मैं कहूँ
जिस तरह शेख साहब ने कहा, बड़ा प्यारी बात की शेख साहब ने, और फिर ख्वाजा साहब की तरफ भी चलते हैं। शेख साहब ने कहा कि मैं जब जमात अहमदिया से बर्खास्त हुआ, हाथ झाड़कर मैं निकला वहां से जब, तो उस वक्त मेरा इंतजामी और एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज थे, कॉन्फ्लिक्ट हुए, उस पर मुझे उन्होंने नहीं बनी, मैं अलहदा हो गया। शेख साहब कहते हैं कि मुझे असल कादियानियत और अहमदियत का पता तब चला है जब मैंने बानी सिलसिला जहानी जमात मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब जो हैं, उनकी कुतुब का बराह रास्त मुताला शुरू किया है। बराह रास्त यानी उनके लेंस पहनकर या मौलवियों के लेंस पहनकर, दोनों तरफ के नहीं, बराह रास्त। यही हमारा मुतालबा है आज की इस गुफ्तगू में भी कि बराह रास्त मुताला शुरू करें कादियानियत का, अहमदियत का, जो अहमदी लोग हैं। आपकी आंखें खुलेंगी। ख्वाजा साहब, आप शेख साहब से कुछ पूछना चाहते हैं? नहीं तो फिर मेरे कुछ सवाल आते हैं, उनको लेकर चलेंगे। जी। मैं शेख साहब से, क्योंकि एक क्रोनोलॉजिकली शेख साहब चल रहे थे, अभी शेख साहब ने आपकी एक दूसरे चैनल पे भी एक समाज चल रही थी ना, वो नाम भूल गया मैं अभी, चैनल का मेरे जहन से बिल्कुल निकल गया, वो भी मैं सुन रहा था। कोई खातून है, वो उनका इंटरव्यू आप कर रही थी ना, वो व्हाट्सएप पे जो वो ये आपकी, वो ज़ौक़े आगाही शायद कह रहे हैं। अच्छा, नहीं, उजाला साहिबा। हाँ, उजाला साहिबा की वो भी सुन रहा था। शेख साहब, एक बात बताइए, मेरे को एक चीज इंट्रिग कर रही थी कि ये कादियानी एक अहमदिया जमात का सिस्टम था जो कि आपको ब्रेन वॉशिंग कर रहा था, लेकिन स्कूल के लेवल पे, कॉलेज के लेवल पे जब आपका इंटरेक्शन होता था दूसरे मुसलमान लड़कों से, अब टीन एज में चल रहा हूं मैं सिर्फ, या 20s में, अर्ली 20s के अंदर, तो उस वक्त जो है क्या सही गलत की सोच नहीं आती थी कि इनमें क्या फर्क क्या है, हम अलग क्यों हुए? इस तरह के ख्यालात क्या आपके पास भी आते थे या नहीं आते थे? क्वेश्चन इज दिस, के वो जो आपका जो ब्रेन वॉशिंग सिस्टम है वो कितना पावरफुल था कि उसको काटता था, और किस तरह से काटता था, क्योंकि ज़ाहिर इंटरेक्शन तो होता होगा। जी, थैंक यू सो मच। यकीन करें कि बहरहाल उस वक्त मैं ये देखता था, जब मैं अपने अहमदियों में, आपको इसका वाकया भी एक दे देता हूँ, एंड दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग, कि जब हम लोग हाई स्कूल से कॉलेज में गए हैं, तो मेरे हल्का के अंदर मेजॉरिटी जो थी मेरे दोस्तों की, वो अहले तशी थे, जो इस वक्त मतलब लाहौर की यूनिवर्सिटीज़ के बाज़ डीन हैं, और पाकिस्तान फैसलाबाद की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से मतलब अब वो बाज़ रिटायर हो चुके हैं अच्छे ओहदों से। वो मतलब सादात फैमिलीज़, कट्टर अहले तशी लोग, और फिर उसके साथ दूसरे मतलब सुन्नी मसालिक के दोस्त। एक चीज़ थी कि हम लोग मज़हब को डिस्कस नहीं करना चाहते थे कभी भी। आप ये कह लें कि एक ऐसा लिबरल तबका जो मज़हब को नहीं डिस्कस करता, और मैं एक वहद के अंदर अहमदी था। हालांकि जमात की तरफ से या जमात की पॉलिसी के तहत मुझे किसी भी ऐसे शख्स के पीछे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए थी कि जो मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब को नहीं मानता। ठीक हो गया। और मैं वाहिद बंदा था जो सबके साथ चला जाता था और ये चीज कर लेता था। मेरे एक दोस्त फैसलाबाद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के डॉक्टर जमील कुरैशी, में उनका नाम ले देता हूँ, बहुत से फैसलाबाद के जो यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए जानते हैं। उनके घर पे उनका बेटा मेरा बचपन का दोस्त, उनका एक मुलाजिम थे जिनका ताल्लुक KPK से था। तो ऐसे एक दिन चाय पी रहे हैं बैठे हुए, तो मेरे दोस्त ने उनको बता दिया, कहने लगा बाबा जी आपको पता है ये कौन है? तो कहने लगा ये मरज़ई है। यकीन करें उस बंदे ने मेरे हाथ से चाय की प्याली छीन ली बाबा जी, और छीन के फेंक दी। तो कहने लगे नेक्स्ट टाइम जब आओगे तो मैं इसका बर्तन अलहदा रखूंगा। इत्थे रख। ये अलहदा, ये वही वाली बात हो गई जो मैंने अभी कही थी ना, कि हमारा रवैया क्या होता है। कि यकीन करें मेरा उस वक्त भी मेरा चेहरा जो था मुस्कुरा रहा था। मतलब मैं ये आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि जिस हमारा हल्का जो था, जो जिस जहन के हम लोग थे,
मतलब उनके लिए ये बड़ा मसला था ये चीज। और मेरे को जो शोबा मिला हुआ था जमात के अंदर काम करने का, वो अमूमी का, जिसका तकाजा ये है कि मुझे हर एक के साथ बैठना है, उठना है, जाना है, करना है। ठीक। और मैं वो काम ही नहीं कर सकता अगर मैं उनके साथ बैठ के खाना ना खाऊं, उनके साथ मैं उनकी नमाजें ना पढ़ूं और उनके साथ ये ना करूं, तो मुझे तो मेरा मकसद ही हल नहीं होता। सिलसिला ये है कि मैं एक, आप कह लें कि शुरू से ज़हन का मतलब था कि भाई आपस में फ्रीली कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन मैं आपसे अर्ज करूं कि अगर कोई वक्त आ गया है जहां पे मुझे ये इंतखाब करना पड़ा है कि इधर मेरा दोस्त है, इधर मेरा फलां अजीज है और इधर जमात का मुफाद है, तो वो सारे कुर्बान हो गए, जमात का मुफाद मेरी नजर में पहले। ओहो। और इसके लिए मैंने मतलब पाकिस्तान में बहुत कुछ किया हुआ है। आई एम सॉरी बबैर, पर मैं ये कहूं कि ये जी। अच्छा शेख साहब, बात को आगे बढ़ाते हैं। ख्वाजा साहब ने बड़ा प्यारा सवाल किया और एक अच्छा वाकया हमें सुनने को मिला, जो कि हकीकत यह है कि हम लोगों ने वाकई इस चीज़ का मुजाहरा किया और इसकी तस्दीक, यानी हमने मुशाहिदा किया हुआ है और उसकी तस्दीक होती है। शेख साहब, सवाल अगला ये है, आप जमाते अहमदिया जो कि बड़ी मासूम, लव फॉर ऑल, हेटेड फॉर नन, डंडे भी खाएंगे, फांसियों पर भी झूल जाएंगे, कुर्बानियां भी देंगे, आपने पकड़ के उनको कल्ट कर दिया। वो खुद को अहमदिया कम्युनिटी कहते हैं, आलमगीर अहमदिया जमात, मतलब आपने कल्ट कर दिया। ये तसव्वुर कहां से निकला और आपने इतनी शदोमत से इसको बयान किया है कि एमटीए के ऊपर बकायदा पूरा इसके ऊपर प्रोग्राम हुआ है कि आया हम कल्ट है भी कि नहीं? जी, ये बताइए जरा। सिलसिला ये है कि जैसा मैंने आपसे शुरू में कहा ना कि बचपन में अम्मा पैसे देती थी कि ये चीज काम करो, हमारे जहन को ना, आज के लफ्जों में अगर मैं कहूं कि हमें दौले शाह के चूहे बना रहे थे। जिक्र भी है इसका वैसे इस्तिआरतन किताबों में। जी, बशीर साहब ने मतलब किया। ये है कि उन्होंने फिजिकली तो लोहे के खुद जो थे वो हमारे सरों पे नहीं पहनाए, लेकिन सोच के जो थे ना, वो जंजीर इतनी सख्ती से और मतलब ताकत से बांध दिए हमारे गिर्द कि हम उन्हें तोड़ नहीं सकते थे। तो ये जो होती है निशानी, ये कल्ट की होती है कि वो सिर्फ और सिर्फ जो एक सेंटर में बात चल रही है उसको मनवाना होता है। और ये बड़े फख्र से ये इस चीज को कहते हैं कि देखें जी, इस्लाम की भी तालीम यही है, हमें सिर्फ समय ना आता है ना। तो बंदा खुदा, अगर थोड़ी सी भी तुम लोग स्टडी कर लेते, अगर थोड़ा सा भी तुम, जैसे अभी आमिर ने कहा है कि ये जो मदरसे हैं ये आज के दौर जदीद के मुताबिक नहीं चल रहे, इनमें वो चीजें कर लें, तो ये हमारे मौलवियों के भी दिमाग खुल जाए कि इंसान को अल्लाह ताला ने फ्री विल अता की हुई है। आप अपनी उस फ्री विल को देखें तो सही, उसने तो खुद इख्तियार दिया आपको कि चाहे आप मानो या ना मानो, लेकिन उसके साथ उसने बताया है कि ये जो रास्ता है ये तुम्हें कहां लेके जाएगा, और इनकार की शक्ल में या ना मानने की शक्ल में तुम किन चीजों का शिकार हो जाओगे, तुम्हें क्या होगा। नो, इट्स योर डिसीजन। मैं कहता हूं ये सुबह करके देखें, अपना एक ऐलान कर दे इनका खलीफा, जो सारी जिंदगी नहीं कर सकता। वो ये कहे कि हर अहमदी जो है, ठीक है मेरी बैत में है, लेकिन वो फैसला जो है अपनी अकल और फहम से करे, तुम्हें पूरी आजादी है। तो सुबह एक बंदा नहीं मिलेगा उसके पीछे आपको। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही कहा। सो ये जो चीजें हैं आमिर, कि हमें वो चीज दी जाती है, जिन्हों को जकड़ा जाता है, हम उससे बाहर निकल ही नहीं सकते। कोल्लू का बैल नहीं है, ठीक उसके आंखों पे चढ़ा दिया है, वो बेचारा सारा दिन उसी में चक्कर है, और वो पूरी दुनिया के गिर्द चक्कर लगा लेता है, कहता है मैंने पूरी दुनिया फिर ली है, लेकिन होता उसी 8 फुट के दायरे के अंदर है वो। एग्जैक्टली। इसकी मैं मिसाल देता हूँ शेख साहब, ये जो आपने मिसाल दी है ना कि ये 1 मिनट के लिए अगर खलीफा कह दे कि भाई आप लोगों को इख्तियार है कि आप क्या इख्तियार करना चाहते हो, तो कोई नजर नहीं आएगा। हकीकत यह है कि इसकी मिसाल ऐसे ही है कि एक दफा हम प्रोग्राम कर रहे थे तो एक कादियानी नीचे कमेंट भी कर रहा था, फिर उसने लाइव भी आकर कहा, पुराने वक्तों की बात है शेख साहब, तकरीबन साल डेढ़ पहले की, तो उसने कहा यार हम अपनी मर्जी से चंदा देते हैं, आपको मसला क्या है, हम अपना पैसा देते हैं ना, आपको क्या है। उस पर ना मुझे एक मिसाल याद आती है। मैं ना एक फॉर्म था सबमिशन का, कंसेंट फॉर्म होता है या इस तरह का फॉर्म वगैरह चाहिए होता है, उसमें ना आपने यानी आप ये समझ लें कि मैं उसकी मिसाल आम तौर पर, क्योंकि वो तो मेरा पर्सनल है, आम आवाम तक पहुंचाने के लिए कहता हूँ, आप एक ऐप एप्पल स्टोर से या एंड्रॉयड से इंस्टॉल करते हैं फोन में, वो ऐप जो है उसने परमिशन मांगनी होती है आपके स्टोरेज से, आपके कॉन्टेक्ट से, आपकी लोकेशन से।
ٹھیک ہے, یہ 3 پرمیشنز وہ مانگتا ہے. اس میں سے 2 پرمیشنز جو ہوتی ہیں وہ مینڈیٹری ہوتی ہیں اور ایک آپشنل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, 2 ایک آپشنل ہے, یعنی لوکیشن کی وہ آپشنل ہوتی ہے, باقی 2 مینڈیٹری ہوتی ہیں, ورنہ وہ ایپ جو ہے نا وہ شیخ صاحب آپریٹو نہیں ہو سکتی, آپریشنل نہیں ہوتی, وہ فنکشنل نہیں ہوتی. اچھا, اب وہ کہتے یہ ہیں آپ کو آپشنز تینوں دیتے ہیں, ڈینائی یا الاؤ آپشنز دیتے ہیں, مگر جیسے ہی آپ ان کے جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اس کو ڈینائی کرتے ہیں نا, وہ ایپ نہیں چلتی شیخ صاحب, ایپ بند ہو جاتی ہے. ان کو احمدیوں کو آپشن بھی بالکل اسی طریقے کے کہتے ہیں نا, ہم اپنی مرضی سے دیتے ہیں, تو یہ چندہ نہ دیں بھائی, جماعت کے احکامات, مرزا صاحب کے احکامات کی تلوار لٹک رہی ہے, منافقت کا فتویٰ علیحدہ لگے گا, غیر مخلص احمدی ہونے کا فتویٰ آپ پر علیحدہ لگے گا, پھر بار بار اعلان اور فون کر کے آپ کو شرمندہ اور ندامت کا سامنا کروایا جائے گا, پھر جناب آپ دفنانے جائیں گے یا آپ کوئی شادی بیاہ کا معاملہ کرنے جائیں گے, اس وقت ایک لمبا لسٹ آپ کے سامنے نکال کر رکھ دی جائے گی کہ جی یہ آپ کا بیلنس پڑا ہوا ہے, اس کو پورا کریں. تو شیخ صاحب یہ پھر یہ کس قسم کی, یہ کس منہ سے کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے دیتے ہیں؟ آپ اپنی مرضی سے نہیں دیتے, آپ کو مجبور کیا جاتا ہے بالکل اسی طریقے سے کہ یو ہیو نو آپشن لیفٹ. چلیں اس کی عامر صرف یہاں سے لے لیں, یہ سارے ان کے معاملے جتنے بھی یہ بنے ہوئے ہیں نا ختم ہو جاتے ہیں. آپ کے پاس مثال میں دینے لگا ہوں کہ مسلمانوں کی مساجد, مجھے دنیا کے بہت سے ملکوں کے اندر بہت سی مساجد کے اندر, اور میرا یہ شوق بھی رہا ہے, میری تصویریں آپ دیکھ سکتے ہیں مساجد دیکھنے کا, وہاں پہ جو چھوٹی چھوٹے مسلح بھی ایون ہوتے ہیں مساجد ہیں, ان میں انہوں نے یا تو راستے میں دروازے میں داخل ہوتے ہوئے ایک ٹیبل کے اوپر نا ایک صندوقچی سی رکھی ہوتی ہے سرخ رنگ کی, تو اس میں اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے ڈونیشن یا چندہ نا. Nobody ask you کہ جی اس میں آپ نے $5 ڈالنے ہیں, 1 ڈالنا ہے, 100 ڈالنا ہے, کیا کرنا ہے, جو آپ کا ہاتھ بند کرتا ہے آپ ڈالتے آتے ہو. پھر بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ صفوں کے درمیان میں وہ لے کے چلتے ہیں, تو وہ جو بھی ڈالنا چاہے. اور مجھے چرچز میں جانے کا اتفاق, چرچز میں بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ لفافہ دے دیتے ہیں ایک, آپ اس میں ڈالتے ہیں, گردوارے وغیرہ مندر میں بھی ایسے. جی, ان کے ہاں آپ کو بجٹ لکھوانا پڑتا ہے, اپنی آمد بتانی پڑتی ہے. یہ ڈونیشن ہوتی ہے, یہ تو فورسفل اور آپ سے پرسنٹیج لی جائے. یہ تو ٹیکسیشن ہے نا, یہ تو بھتا ہے اسٹیٹ کے اندر, بھتا ہے نا, بھتا ایکسٹورشن. یہ کہنا پھر 6 مہینے تک آپ نہ دیں تو خلیفہ صاحب کے پاس فائرنگ اتھارٹی ہے, جیسے ہائرنگ اتھارٹی ہے بیعت لیتے ہیں, ایسے فائرنگ اتھارٹی ہے کہ آپ کی چھٹی کر دیں. پھر آپ کیا ہے جی, میں نے جی بچی کا رشتہ کرنا ہے, اچھا تم نے تو چندہ نہیں دیا ہوا, فلاں نے بچے نے چندہ دیا ہوا, وہ دو گے تو چندہ ہونا, یہ ڈونیشن ہے, یہ دھوکہ دے رہے ہیں اپنے. میت کی تدفین نہیں ہونے دینی ہے, پہلے آپ پورا کرو تو پھر. خواجہ صاحب آپ سے عرض کروں, وہ لوگ ابھی احمدی ہیں, میرے وہ کزنز ابھی احمدی ہیں, میرے مطلب والد کے ماموں زاد بھائی, وہ ماموں جنہوں نے میرے والد کو پالا ہوا تھا, ان کے بیٹے بڑے, ان کا نام تھا شیخ عبداللہ. اب مجھے نام لیتے ہوئے کوئی ڈار آر نہیں ہوتی, سیدھی سی بات ہے ان کی باتیں بتاتے ہوئے. فیصل آباد کے اندر وہ سفینہ ٹیکسٹائل پرنٹنگ کا بزنس ان کا ٹیکسٹائل کا تھا, پرنٹنگ ان کی کارخانہ تھا, تو اس کے وہ مالکان شیخ عبداللہ ان کا نام. وہ شخص بڑا نیک تھا, مطلب سیدھا سادہ, لیکن چونکہ شیخ تھا, کاروباری طور پہ ٹیکس بچانا تھا, یہ وہ جائیدادیں ادھر ادھر بچوں کے نام, رشتہ داروں کے نام بھی لگائی ہوئی تھی. اب جماعت والے دیکھ رہے تھے, جب اس بندے کی ڈیتھ ہوتی ہے, جنازہ باہر پڑا ہوا ہے, کہتے ہیں جب تک حساب کلیئر نہیں ہوگا, کیونکہ اس نے وصیت کی ہوئی تھی, ہم جب تک وصیت کا چندہ نہیں لے لیتے اس کو دفن نہیں ہونے دیں گے. اس کی اولاد جو اپنے آپ میں پیسے کے بلبوتے پہ اپنے آپ کو بڑی فرعون سمجھتی تھی, ہم بڑے ہیں کچھ گنتے نہیں, یہ وہ, اب وہ لٹرلی رو رہے ہیں, لٹرلی رو رہے ہیں. وہ کہ نہیں نا حساب ہوگا تو تب. اب وہ کہتے ہیں کہ اچھا جی بلینک چیک لے لو, اس پہ سائن ہم نے کر دیے ہیں, آپ فل کر. نا تم آؤ پہلے حساب بتاؤ کہ کون کون سے ہیں کون سی نہیں. اس شخص کے جنازے کو, مطلب جو رشتے میں میرے چچا لگتے تھے,
میں نے نام لیے ہیں, ان کی اولاد آج زندہ ہے, شیخ عبداللہ کی, سفینہ ٹیکسٹائل والے, کریں ڈینائی اس بات سے کہ یہ سلوک ہوا کہ نہیں ہوا, لیکن وہ پھر ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں کس لیے؟ ہائے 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 ہائے. شیخ صاحب یہ بڑی افسوس والی بات ہے کہ اللہ دیکھیں, اللہ نے نیچے آ کے, میں ایک دفعہ بیٹھا دوست کے ساتھ تو یار وہ بڑا پریشان تھا, ایک بری عادت میں شیخ صاحب پڑ گیا. مجھے کہنے لگا یار میں نے اللہ سے بڑی دعائیں مانگی ہیں بری عادت چھوٹ جائے. میں نے کہا پتر اللہ تھلے آ کے نہیں دس دے, اللہ اسباب پیدا کر دینے, انہوں نے سسٹم بنایا نا اللہ دی ذات نے. کہتا سمجھ نہیں آ رہا. میں نے کہا یہ جو میں تم سے بات کر رہا ہوں نا یہ بھی ایک سبب میں سے ایک سبب ہے, اسباب میں سے. اب شیخ صاحب ان کی وفات ہوئی آپ کے چچا کی, جی, اس چچا کی وفات پر جو ان کے ساتھ سلوک اور جو ان کے ساتھ رویہ کیا گیا, یہ اللہ کے اسباب میں سے ایک سبب نہ تھا تو کیا تھا؟ آپ انتظامی امور کی وجہ سے جماعت سے علیحدہ ہوئے, اللہ نے آپ کے لیے یہی تو سبب بنایا تھا حق کو حاصل کرنے کے لیے, اور ڈانگا تو نہیں ماری دیاں, ماتی واجدی ہوں دی. مقصد یہ کہنے کا کہ ان لوگوں کو سمجھنا چاہیے تھا. نوید صاحب نیچے مجھے نظر آ رہے ہیں کمنٹس میں, نوید صاحب آ جائیں جلدی سے اور نیٹ ٹھیک کریں. اچھا, وعلیکم السلام. تو میں بھی بات کرنا چاہوں گا. کل مطلب تھے ایک جگہ پہ, میں تھا لنچ ڈنر پہ, تو نوید صاحب نے مجھے کال بھی کیا تھا. اچھا شیخ صاحب سوالات کو آگے لے کر چلتے ہیں. یہاں تو ہو گیا کہ آپ کلٹ کیوں کہتے ہیں, اور جو واقعات آپ نے سنائے ہیں اور جو قصے ہمارے سامنے آئے ہیں اس اعتبار سے تو واقعی یہ کلٹ ہی لگتا ہے, اور لوگ کس طرح پھنسے ہوئے ہیں کہ جینا مرنا اور خوشی غمی جو ہے وہ اس حوالے سے ایک لٹک سسپینڈ ہو جاتی ہے. آپ مجھے ایک اعلان کرنے کی اجازت دیتے ہیں؟ جی شیخ صاحب, فور شور. جتنے بھی آپ کے سننے والے ہیں, دیکھنے والے, اور جو بعد میں بھی دیکھیں گے, کل پروگرام زیتون ایف ایم پہ میں ندا النصر کے بارے میں کرنے والا ہوں, اور اس میں بہت سے چہرے میں یہاں کروں گا. میں بہت سے چہرے عیاں کروں گا, جن میں سے اس بچی کا چہرہ بھی ہوگا, اس خاتون کا چہرہ بھی ہوگا. داور حش مجھ سے میرا نامہ یا مال مت پوچھ, اس میں کچھ پردہ نشینوں کے بھی نام آتے ہیں. اب مطلب یہ ہے کہ یہ احمدی لوگ بھی سن لیں, اگر آپ نے کوئی اور ویڈیو بنانی ہے, کچھ اور ایسی حرکتیں کرنی ہیں, میں پورا ٹائم آپ کو دے رہا ہوں, گیٹ ریڈی. اور یہ میں ساری چیزیں اس لیے کر رہا ہوں, listen and watch my words, you and these, اور particularly مرزا مسرور احمد. If you think you have the guts and you have the balls, if I'm doing anything wrong, anything against the law, take me to the court of law. جس دن تم مجھے کورٹ آف لا میں لے گئے, تمہاری سمجھو کہ اس دن تدفین ہوگی. رائٹ ڈاؤن مائی. شیخ صاحب اب جب آپ یہ کہتے ہیں نا, مجھے ان کے چہرے نظر آتے ہیں اور وہ دانت پیستے ہوئے محسوس ہوتے ہیں. یہ بات مرزا مسرور صاحب, یہ بات آپ کو کسی مولوی کی طرف سے نہیں ملے گی, میں آپ کو بتا دوں. یہ صرف اور صرف ایک شیخ آپ کو کہے گا. کم آن, آپ نے جو ظلم کیا اس بچی کے ساتھ, کاش کہ یہ بچی میرے کانٹیکٹ میں کہیں پہلے سے, یا میں اسے جانتا ہوتا, یہ وہ دس اینڈ دیٹ, تو پتہ نہیں میں اب تک کیا کر چکا ہوتا آپ کے ساتھ. آپ نے جو اس کے ساتھ ظلم کیا ہے بحیثیت خلیفہ, آپ نے اپنے منصب کے ساتھ بددیانتی کی ہے. یقین کریں کہ میرے ذہن میں بہت سے الفاظ آتے ہیں کہ میں آپ سے کہوں کہ آپ نے خباثت کی ہے, آپ نے بددیانتی کی, یہ وہ, لیکن to be honest I will not call you with those words. لیکن آپ نے ظلم کیا ہے اس بچی کے ساتھ. کیوں؟ آپ نے پہلے اسے دلاسا دیا ہوا ہے, وہ چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ تم میرے باپ بنے ہو, تم نے مجھے کہا ہے کہ I'll be your protector and I'll give you the protection. آپ سوچے صحیح, ایک شریف انسان اپنا کسی سے یہ وعدہ کر کے کہ اچھا جی میں یہ کرتا ہوں, اسے بے یار و مددگار چھوڑ دے. اس بچی نے کتنا کچھ آپ پہ اعتماد کیا, آپ کا اس سے رشتہ ہے, آپ اس کے روحانی باپ ہیں. وہ لکھتی ہے آپ کو پیارے چچا حضور, اور آپ اسے کیا کہہ رہے ہیں. میں آپ کو آپ ہی کی ایک ویڈیو دکھاؤں گا,
जिसमें आप बच्चों के सवालों के जवाब दे रहे हैं और ओहदेदारों की बात कर रहे हैं, आप उस पे आखिर में देखिएगा कि निदा की आवाज वहां पे क्या कहती है। मसरूर साहब, आपके लिए सिर्फ 2 चॉइसेस हैं। राइट द वे सस्पेंड दोज कल्प्रिट्स, सस्पेंड देम, और अपने कज़ा के हवाले करें, बिकॉज आपके पास न फ़िक़्ह की तालीम है, ना आपको पता है कि कैसे होता है क्या नहीं है। आप अपनी कज़ा के हवाले करें, या आप खुद इस बात को कानून के लेके जाएं कानून के पास। नहीं तो आप अपनी खिलाफत से माजूल हो जाएं। यू जस्ट रिजाइन फ्रॉम योर खिलाफत, यू हैव नो अदर चॉइस। थैंक यू। बहुत शुक्रिया शेख साहब। हमारे साथ एक कॉलर आए हैं और फिर हम अपने सिलसिले को जारी रखेंगे फॉर द फ्यू मोर मिनट्स। एवान दस्तागेज साहब आए हैं जी, माइक अनम्यूट किए पर भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी भाई। जी आमिर भाई, ये जर्नल गुफ्तगू हो रही है या खास कोई सब्जेक्ट ये सब कादियानी से मुतल्लिक कर सकते हैं? यहाँ पर गुफ्तगू एक मिशन था जो एक शेख साहब ने जिसकी बना रखी थी आज से मोर देन 2 डेकेड्स, 2 दहाइयाँ पहले, उस पर खुसूसन गुफ्तगू चल रही है। और इसके अलावा जो हालात हाज़रा हैं जिसमें निदा नसर साहिबा का इशू इस वक्त हाईलाइटेड है और जिस पर कल हम प्रोग्राम करने वाले हैं, उस हवाले से गुफ्तगू चल रही है। तो थोड़ी वो जो एक इल्मी और कोई टेक्निकल वो वाली गुफ्तगू है उसको आज रहने दीजिएगा, ज़रा बड़े रिलैक्स माहौल में बैठे हैं। आपको नज़र आ रहा है ना, मैं तो देखें सर अपना छोड़ के दिमाग आज मैं रख के आया हूँ, ज़रा मुश्किल सवाल ना करिएगा जी। ठीक है आमिर भाई, फिर बाद में बात करेंगे। अच्छा ठीक हो गया। ओके दैट्स गुड। चले, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का सर, सो क्यूट। अच्छा शेख साहब, ख्वाजा साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं? सवाल मैं एक छोटी सी मेरी ऑब्जर्वेशन है शेख साहब, मेरी जरा तस्दीक करिएगा। जिस तरीके से हम बात करते हैं वही हम रिटर्न करता हूं मैं बात को कि बचपन से ब्रेन वॉशिंग की जाती है। हम लोग बड़ा एम्फेसिस करते हैं अपनी गुफ्तगू में चंदे पे या अकायद के ऊपर। मेरी एक पर्सनल एक ऑब्जर्वेशन है, और ये ऑब्जर्वेशन में एक्स अहमदी से मिल के, अब चाहे आपने बोला कि आप एडमिनिस्ट्रेटिव वजूहात की बुनियाद पर अलग हुए और फिर उसके बाद आपने पढ़ना शुरू किया और आपको रास्ता मिला, आपको नजर आया कि क्या विजन है। तो मेरी एक ऑब्जर्वेशन ये है, तमाम एक्स अहमदीज में एक चीज कॉमन है मैंने देखी। तो देन आई थॉट कि ये पार्ट ऑफ ब्रेन वॉशिंग था, जहां पे बहुत सारी बातें सिखाई जाती हैं, वहां पे अकायद में ये भी सिखाया जाता है कि मिर्जा की शख्सियत को, मिर्जा साहब को कदावर बनाया जाए टू सच एक्सटेंट कि ये देखें बात क्या है कि किस एक्सटेंट पे जाते हैं। वो ये कि जाती तौर पर मैं अपनी बात करता हूं कि मुझे हजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिर्फ नामी जब देता हूँ तो खौफ आता है, मुझे डर लगता है कहीं मैं बेदबीस तो नाम नहीं ले लिया, और मैं फौरी तौर पे अपने जहन में दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ। एक एहतराम का जज्बा आ जाता है और खौफ लगता है, मुझे डर लगता है कि मैं वाकई कोई गलती तो नहीं कर गया, मैं नाम लेने में गलती कर गया, कोई नाम लेने में। तो ये इसी तरीके से ये इनका पार्ट होता है कि उसी ब्रेन वॉशिंग का पार्ट होता है कि उससे भी मिर्जा साहब की शख्सियत को बड़ा कर दिया जाए, रसूल सल्लम की जाते मुबारका से भी बड़ा कर दिया जाए, कदावर बना दिया। जिस अहमदी को यहां से किसी भी पॉइंट ऑफ लाइफ के अंदर जो है ये एहसास हो जाए कि ये चीज गलत है, तो फौरन एक्स अहमदी में कन्वर्ट हो जाता है। और ये सब कॉमन है, मैंने देखी सारे, चाहे उनका कैसा भी कैरेक्टर रहा हो, यहाँ पे ऐसे एक्स अहमदी मौजूद है। आप जानते हैं शेख साहब कि जिनका बड़ा ही जो गंदा कैरेक्टर रहा है अहमदी होने की हैसियत से, और लेकिन क्या हुआ, एकदम से वो पलट गए। और उसके बाद क्या हुआ कि इस्लाम में जाने के बाद उनकी बिल्कुल लाइफ चेंजिंग हो गई। तो ये मेरी एक ऑब्जर्वेशन है कि ये पार्ट ऑफ दैट ब्रेन वॉशिंग भी होती है, जो जिसका दिमाग इस चीज को कबूल नहीं करता, गेट आउट ऑफ इट, किसी भी जिंदगी के मरहले पे आगे नहीं जाएगा। मलिक साहब को आप देखिए, मलिक साहब आज तक नहीं निकल पाए ना, वो अहमदिया जमात से तो निकल गए, लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद
कि गुलामी से नहीं निकले वो। ये मेरा ये तो इंडिविजुअल्स हैं। एक मेरी अपनी ठीक। ऑब्जर्वेशन है। ख्वाजा साहब, जहाँ तक मलिक साहब की शख्सियत का ताल्लुक है ना, ज़ात का ताल्लुक है, उनमें और दूसरे एक्सएमडीज में बड़ा फ़र्क है। मलिक साहब अपने आप को मतलब मिर्ज़ा साहब के ईमान से बाहर नहीं निकाल रहे, वो उनकी आगे गद्दी से उन्होंने अपने को अलहदा किया हुआ है। मिर्ज़ा गुलाम अहमद के वो मानने वालों में से हैं। दूसरे जो एक्सएमडीज हैं, हाँ, दूसरे वो कंप्लीटली अपने आप को मिर्ज़ा गुलाम अहमद की मतलब उस चीज़ से निकाल चुके हुए हैं और उनके आगे गद्दी से निकाल चुके हुए हैं। मलिक मुश्ताक साहब का ये चीज़ है, बल्कि कुछ और भी हैं मतलब जिनमें आप अगर ले लें मिसाल के तौर पे ये गफ़ार जंबा जो है, शख्स जो है, उसे देखें, वो मिर्ज़ा साहब का है लेकिन अपना एक दावा रख रहा है। वो इनको पता नहीं क्या कुछ मतलब अजीब अजीब से लफ्ज़ों से वो नवाजता है, बुलाता है वो शख्स। मसला जो है ना ब्रेन वॉशिंग का, इसमें बिल्कुल जो रसूल करीम के साथ आपने कहा है, चूंकि मिर्ज़ा गुलाम अहमद की शख्स ज़ात को उन्होंने कह दिया है कि ये द सेकंड एडवेंट ऑफ प्रॉफिट माज़ल्लाह द सेकंड एडवेंट ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद, बेसत सानी जी, ये बेसत सानी, तो वो मिर्ज़ा गुलाम अहमद तो पीछे हो गए। मिर्ज़ा गुलाम अहमद जो बेसत सानी रसूलुल्लाह की, वो फ्रंट पे आ गए। इसी पे आके उनका बेटा कहता है कि हमें कलमा बदलने की क्या जरूरत है। मतलब कलमा तो हम तब बदलते हैं कि कोई और आया होता, जब यही मोहम्मद रसूलुल्लाह की शक्ल में आए हैं मिर्ज़ा साहब, तो हमें कलमा क्यों बदलना। सो इनकी फिलॉसफी और इनके ये जो तरीका टैक्टिक्स है ना, इसको आप समझे, ये चीज देखें। ठीक हो गया, मैं नहीं बोल दी मेरे च मेरा यार बोलदा ते यार नु ही पढ़ांगे उनकी करिए। अच्छा, फुरकान भाई हमारे साथ दोबारा ज्वाइन किया, इनको लेते हैं और उसके बाद गुफ्तगू के इख्तितामी हिस्से की तरफ चलते हैं। फुरकान भाई जी। अच्छा आमिर भाई, मेरी आवाज तो क्लियर आ रही है ना? जी सर, यार बिल्कुल हमेशा क्लियर होती है फुरकान, आपकी आवाज कभी कम हो सकती है। बहुत शुक्रिया शेख साहब। शेख साहब, मेरा सवाल ये है कि निदा के केस के ऊपर क्या हम ये बात कर सकते हैं कि जितने खलीफा गुजरे हैं अहमदिया कल्ट में, इनमें सबसे ज्यादा, अगर मैं कहूँ इसको लाइक एज इन लाइक स्टेटस ऑफ पावर की अगर मैं बात करूं, तो मतलब मिर्जा मसरूर जो है वो ज्यादा पावरफुल है बनिस्बत इनके दूसरे खलीफाओं के। रीजन बीइंग, इतनी ज्यादा डिटेल्ड गुफ्तगू जो ऑडियो जो लीक हुई है बेसिकली, उसमें इतना क्लियर बताने के बावजूद भी ना इनके खलीफा के अगेंस्ट कोई एक्शन लिया जा रहा है, ना उसको कुछ और बोला जा रहा है। तो क्या हम ये कियास कर सकते हैं कि ये ज्यादा पावरफुल है? बहुत शुक्रिया। मुझे नहीं समझ आई कि इन व्हाट सेंस के सिर्फ ये कि इतनी उसने मतलब लूज बात की है, कमजोर बात की है, या इतनी सख्त बात की है, या इतनी मतलब गलत बात की, तो कोई इसके बारे में नहीं बोला, तो ये उसके पावरफुल होने की बात। ये है कि आपको पहले अहमदियों की साइकी समझनी होगी। अहमदी लोग जो है ना, ये खलीफा को कि खलीफा अल्लाह बनाता है। दूसरे, मिर्जा गुलाम अहमद एक सच्चा शख्स था, उसकी ये गद्दी चल रही है, तो इस पे जो भी आके बैठता है, ये बंदे तो बज़ाहिर मोरे हैं, असल खुदा उसको बनाता है। लिहाजा जिस तरह अंबिया पे इल्ज़ाम लगे, उनका इस्तेहज़ा हुआ, ये सारा कुछ हुआ, इसी तरह मसरूर मियाँ पे भी ये चीज़ आई है। लिहाजा इसके बारे में ऐसा सोचना, कोई बगावत करना, वो किसी लिहाज से भी अहमदियों को ज़ेब नहीं देता, वो सोच भी नहीं सकते। ये भी मतलब ब्रेन वॉश की एक निशानी है कि ये अपनी आंखों से देख लेंगे कि वो एक ऐसी हरकत कर रहा है जो उसे नहीं करनी चाहिए, तो फिर भी ये अपने आप को गलत कहेंगे, उसे नहीं कहेंगे। ये दिस मच ब्रेन वॉश। ये मसरूर के पावरफुल होने की बात नहीं है। मसरूर जो है, जिन हाथों में खेल रहा है, जिन्होंने ये काम करने हैं, उन्हें अपने मुफादात, उन्हें अपना पे चेक जो है वो अजीज है। ये मैं आपको बता दूं।
खिलाफत जो रन हो रही है, वो जो सदर अंजुमन अहमदिया है, उसके जितनी भी मतलब डिपार्टमेंट्स हैं, उनके ऊपर इनके खानदान के लोग बैठे हुए हैं, और वो जो हैं उन्होंने ही आगे इंतखाब करना होता है। वो अंदर से बेशक समझते हों कि ये सारा कुछ गलत है, लेकिन वो यहाँ इनको छोड़ कर किधर जाएं? आपका क्या ख्याल है कि चलें, मैं तो अपनी रिटायरमेंट पे, अपनी पेंशन पे कर रहा हूँ, वो जो कुछ यहाँ प्रिविलेजेस मिल रहे हैं उनको कोई, आपका ख्याल में कोई देगा? कोई मौलवी अपना मसल्ला नहीं देगा उनको कहाँ से मिलेंगी ये चीजें? तो वो हर चीज को मतलब अपनी मौलवी आखिरत तो को दाढ़ी दा वाल नहीं देंगे शेख साहब, दाढ़ी दा टुटिया वाल नहीं देंगे। वेरी ट्रू। वो अपने इन हर चीज को भूल के वो अपने मुफादात के ऊपर हैं कि बिल्कुल ठीक है, हाँ जी हुजूर आप ठीक है जी, बात खत्म। हालांकि दिमाग उनके पास भी है, सारा कुछ है, लेकिन उनकी जो ब्रेन वॉशिंग हुई है खास एंगल पे हुई है, वो उसी पे जैसे एक कोलू का बैल होता है ना, वो उसी रुख पे चलता है। यही आज उनका है। So शेख he साहब is not powerful. जी जी। ठीक। हाँ शेख साहब, फुरकान भाई की बात पर अगर वो पावर के हिसाब से मुतय्यन कर रहे हैं, असल में किस्मत हारी गई है कि सोशल मीडिया है। ये पिछली 2 दिहाइयों में सोशल मीडिया के जो मुख्तलिफ एवोल्यूशन हुई है उसने काफी हद तक अपना एक असर रसूख रखा है। तो पावर वाला चक्कर अब रहा नहीं है। पावर इस वक्त मैसेज के पास है। यू हैव 1 क्लिक एंड यू विल बी पावरफुल। ठीक है, ये हमने देखा है पिछली कुछ सालों में। शेख साहब, मेरे ख्याल से जो पावरफुल खलीफा था, अगर मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद मियां साहब को कहा जाए पावर के एतबार से, वेरी ट्रू, तो बिल्कुल एक सही, हाँ, बिल्कुल उनके सही। अंदर एक आमिराना पावर थी, और उनको मौका भी ऑलमोस्ट मोर देन 5 डेकेड्स, यानी 50 प्लस ईयर्स तक वो खलीफा, 52 ईयर्स तक वो खलीफा रहे हैं। और हकीकत यह है कि जो मैसिव चेंजेस आई हैं खित्ते में भी, सियासी तौर पर भी, माशरती तौर पर भी, और तहरीकों के एतबार से भी, वो उसी जमाने की हैं। यानी और दूसरा 60s ये है कि में उसने अपने बाप के मतलब पूरी फिलॉसफी को चेंज करके रख दिया, उसने चेंज कर दिया। अकायद तक को तब्दील करके रख दिया उसने, और बिल्कुल उसने बिल्कुल, यानी अपना वो जो ये सिलसिला सारा खड़ा किया ना, उसके ऊपर चल रहे हैं लेके। वरना मतलब ये आप ये कह लें कि जैसे आमिर ने कहा ना, सोशल मीडिया ने ये कर्म किया है, आप यूं समझ लें ये एक पानी का छींटा पड़ा है उनके लोगों को ज़हनों में सोच डाल दी है। अब वो लोग अपने तौर पे मतलब बाहर जब जाते हैं, इनमें बैठते हैं, तो वो सारी अकीदत और सब कुछ दिखाएंगे, लेकिन जब घर आएंगे तो वो बड़ा ओपनली हाइड पार्क बना के बात करेंगे। मतलब ये चीज पैदा हो गई है सोशल मीडिया पे। जी शेख साहब, बहुत शुक्रिया। शेख साहब, इख्तिताम की तरफ चलते हैं, प्लीज। और आखिरी 1-2 सवालात था, उनको ले लेते हैं। शेख साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि हमने आपको कभी भी जमात के, यानी आमतौर पर तासुर ये है कि मिर्ज़ाइयत के जो मजहबी मामलात हैं, आप उससे अपने आप को डीलिंक रखते हैं, और जो इंतज़ामी इश्यूज हैं, इनके आपस में सिस्टम के एरर्स हैं, या इनके जो मॉरल क्राइसिस हैं, इसी तरीके से इनके ह्यूमन राइट्स की जो वायलेशन ये करते हैं, आप इनको फोकस करते हैं। इसके पीछे क्या साइंस, आपकी लॉजिक क्या है, ये जानना बड़ा ज़रूरी है। आमिर, बड़ा सिंपल सी बात है, बड़ी सिंपल सी बात है। मिसाल के तौर पे मैं अगर मोटर बाइक चलाना जानता हूँ, एक कार चलाना जानता हूँ, लेकिन मुझे ट्रेलर चलाना नहीं आता, जहाज उड़ाना नहीं आता, तो मुझे उसमें पंगा लेने की जरूरत नहीं है। जहां पे मैं अपने आप को नुकसान पहुंचाऊंगा, वहां लोगों को भी नुकसान पहुंचा सकता हूँ। वेरी सेफ, ठीक हो गया। लेकिन मेरे लिए, अपने लिए एक राय रखनी, एक चीज का उस पर अमल करना, वो लाजिम है, वो मैं अपने लिए रखता हूँ। उसके साथ कोई इत्तेफाक करे ना करे, और ना किसी के लाजिम है कि जो मैं कह रहा हूँ वो आप भी करें। और किसी के किए हुए को मैं अपने ऊपर भी लाजिम नहीं समझता, और मैं बड़ी फ्लैटली रिफ्यूज कर देता हूँ कि ठीक है जी, वो फतवा मेरे पे दे दें कि जी उम्मत ने ऐसे किया, तो जब मैं उम्मत का पूछूं तो उनको 4 बंदे उम्मत में नजर आते हैं, बाकी सारे कहीं और गए हुए होते हैं। सो ये चीज नहीं है। जरूरी चीज जो है उसमें वो ये है कि चूंकि हम लोग किसी एक बात पे इकट्ठे हैं ही नहीं, तो मैं एक 1.5 ईंट की मस्जिद खड़ी कर दूं, दरमियान में अपनी बात लेके चल पड़ूं, सवाल ही पैदा नहीं होता। जबरदस्त। मैं किसी तौर पे मजीद मतलब अपने मुसलमानों के अंदर या इंसानों के अंदर एक नई चीज को रोशनास नहीं कराना चाहता, क्योंकि आप देख लें, अगर ये काम होना होता तो मैं अहमदियों को ये बात कहने लगा हूं
कि मिर्ज़ा साहब अल्लाह की तरफ से आए बकौल आप लोगों के, हाकम भी हैं, अदल भी हैं। अल्लाह ने स्पेशल मिर्ज़ा साहब के लिए हालात पैदा किए, सारा कुछ पैदा किया। वो किसी मसले को तो सुलझा नहीं सके बल्कि मज़ीद उलझा गए। तो मैं क्या चीज़ हूँ मेरे भाई? जबरदस्त मिसाल। तो इसलिए वेल सेड। मैं उन चीज़ों की तरफ तवज्जो देता हूँ कि जिसका ताल्लुक हम इंसानी लेवल पे एक दूसरे के साथ मिलते हैं और इसी दुनिया में उसके नताइज बरामद होते हैं। वेरी वेल सेड शेख साहब। शेख साहब, इससे दो चीजें निकलकर आपकी शख्सियत के हवाले से सामने आती हैं जिनको मैं आश्कार करना चाहता हूँ। एक ये कि आपके ऊपर जो ये इल्ज़ाम लगता है कि कोई मजहबी फिक्र को प्रोपेगेट कर रहे हैं, को प्रीच कर रहे हैं, तो एक चीज़ ये खुलकर सामने आ गई कि शेख साहब का कोई मजहबी एजेंडा या कोई रिलीजियस प्रोपेगेशन या प्रीचिंग का कोई चक्कर नहीं है, कतई बिल्कुल नहीं है। उन्होंने बिल्कुल साफ कहा है कि इस बारे में मैं कोई मास्टर कोई इसमें नहीं हूँ। अच्छा, इससे दूसरी चीज़ जो निकल कर सामने आती है वो ये आती है कि आप एक सोशल एक्टिविस्ट के तौर पर और एक आप ये ह्यूमन रिफॉर्मर एक्टिविस्ट सोशल ह्यूमन एक्टिविस्ट कह लें या या ह्यूमन सोसाइटी सोशल रिफॉर्मिस्ट के तौर पर आप अपने आप को ज़्यादा बेहतर समझते हैं कि इन इश्यूज़ को लिया जाए, और होना भी यही चाहिए कि आज के दौर के अंदर ही इंसान को जीना चाहिए। पिछले ज़मानों में जीने के लिए आपको फिर बहुत ज़्यादा डिप्रेशन का भी सामना बहरहाल रहता है। अच्छा शेख साहब, यहाँ तो हो गई ये बात, ये मुझसे बड़ी दफ़ा पूछा गया था तो मैंने सोचा मैं आपसे पूछ लूं। थैंक यू। अब आगे चलते हैं। नाजरीन, मैं आवाज़ हक के कम्युनिटी जो सेक्शन है उसमें कल के प्रोग्राम का लिंक दूंगा। जैसा कि शेख साहब ने कहा कि कल के प्रोग्राम में कुछ रूह सयाहों के चेहरों के दीदार करना भी आपको नसीब होंगे, और इसके साथ साथ जो इस वक्त बड़ा गर्म मौजू चल रहा है निदा नसर साहिबा का, उस हवाले से भी आपको जानने को मिलेगा। शेख साहब, इस हवाले से मैं ये थोड़ा सा ब्रीफ चाह रहा हूँ कि आपने गुफ्तगू की, मतीन खालिद साहब भी आए, कुछ लोग जो मेरे इस हवाले प्लेटफॉर्म से सुनने जुड़े हुए हैं उनको नहीं पता कि ये क्या मसला है। अगर आप इसको एक बॉक्स के अंदर क्रक्स निकाल कर बता दें कि ये क्या इशू है और ये किस सिमत चल रहा है और ये किस तरीके से इसको हम ले रहे हैं, तो अगर आप निकाल दें तो इस प्रोग्राम का इख्तिताम फिर इसी बात पे होगा। जी शेख साहब। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। दोस्तों, एक खातून है निदाउल नसर, ये अहमदियों के तीसरे खलीफा मिर्ज़ा नासिर अहमद साहब की पोती हैं और चौथे खलीफा मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब की नवासी हैं। इनके वालिद मिर्ज़ा लुकमान अहमद और इनकी वालदा जो मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब की साहबजादी बीबी फायजा, ये उनकी बेटी है। जो मौजूदा खलीफा हैं मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहब, ये उनकी मतलब मिर्ज़ा लुकमान इनके वालिद और इनकी वालदा और मिर्ज़ा मसरूर अहमद आपस में कज़न्स हैं, क्योंकि ये इनके इंटर मैरिजेज हुई हैं, तो ये मसरूर मियाँ इसके रिश्ते में चचा लगते हैं। सो ये मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब का खून है। अब ये बच्ची जब पैदा हुई है तो इसको अवाइल उम्र में एक बीमारी लग गई, एपिलेप्सी की, जिसे हम मिर्गी कहते हैं। इस बच्ची के साथ इनके वालिद ने शुरू में ही इब्तदाई तौर पे ही ज्यादती करनी शुरू कर दी, जिसे कहते हैं जैसे कि बच्चे की जब आँख खुली, और आगे चल के जब ये जिस्मानी तौर पे जवान होती हैं तो ख़ानदान के, इनकी फैमिली के दूसरे अफराद ने, जो इसके वालिद के वालदा के कज़न्स हैं, मिर्ज़ा मसरूर की बीवी के भाई हैं, इनकी फूफी के बेटे हैं, उन्होंने इनके साथ जिनसी ज्यादती शुरू कर दी। अब ये मामले को लेकर अपने इस चचा हजूर मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहब के पास जाती हैं, उन्हें बताती हैं, वो इनकी सारी बात सुनते हैं और मुख्तलिफ मशवरे देते हैं, कि भाई किस तरह से अच्छा तुम अपने आप को क्या रखो, क्या नहीं करो, जो भी तसल्ली कि अच्छा जाने दो,
اچھا آئندہ سے میں خیال کرتا ہوں، یہ دیکھ لوں میں تمہارا، تم کسی لحاظ سے پریشان نہ ہو، اس وقت وہ کوئی ایسی بات نہیں کرتے جس سے وہ یہ کہیں کہ کیا یہ تمہارے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے اس میں تمہارا اپنا تو کوئی رول ہے یا نہیں ہے کہ بھئی تم چاہ رہی ہو، ایسی کوئی بات نہیں ہوتی. یہ بجائے ان کو جو ان کا سسٹم جس کے اوپر یہ بڑے پراؤڈلی ہر ایک کو دنیا میں کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک خلافت ہے، ہمارے پاس ایک سسٹم ہے. اب آپ اندازہ کریں کہ جب آپ دنیا میں اپنے آپ کو یہ بات کہہ کے روشناس کرواتے ہیں کہ ہماری جو کرنسی ہے وہ دنیا میں سب سے زیادہ سٹرونگ ہے، تو ہر انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ میں کیوں نہ اس کرنسی کو حاصل کروں، میرے پاس تو یہ کرنسی ہونی چاہیے، بجائے اس کے میں بوریوں میں بیگز میں بھر کے لے کے آؤں تو جیب میں ایک ہی بل اگر ڈال لوں تو وہ سب برابر ہوگا، جو کہ ادھر اس کا وزن 1 من سے بھی زیادہ ہوگا. مقصد ایک ایسا سسٹم جو اتنا اچھا ہو، جو انسان کو بڑے سکھی نیند دے، کسی قسم کا وری نہ کرے، ہر چیز اسے جسٹس فوری ملے، وہ بھوکا نہ سوئے. تو ہر انسان چاہے گا کہ میں ایسی ریاست میں جاؤں، میں ایسے سسٹم کو اپناؤں جو اتنا اچھا ہے انسانیت کے لیے. اس کا یہ مظاہرہ کریں گے کہ اچھا تمہارے ساتھ یہ زیادتی ہوتی رہی ہے تو تم چپ رہو، اور جنہوں نے کیا ہے ان کو کوئی سزا نہ ملے، وہ اور لوگوں کی زندگیاں بھی خراب کرتے رہیں. اس پہ یہ بچی پریشان ہوئی اور اس میں آ کے بیک اینڈ فورتھ ہے، یہ ان کے خطوط ایکسچینج ہوتے ہیں آپس میں، وہ جواب دیتا ہے، یہ لکھتی ہیں بار بار، یہ فون کرتی ہیں، یہ جا کے ملتی ہیں، یہ ای میلز کرتی ہیں، بس ہر ذریعہ استعمال کرتی ہیں، لیکن نتیجہ کوئی نہیں نکلتا سوائے اس کے کہ مرزا مسرور کی نظر میں کہ تمہارے ساتھ تو جو ہونا ہے، جو ہوا ہے یا ہو رہا ہے، وہ عام دنیا کے ہر معاشرے میں ہوتا ہے، ہر جگہ پہ ہوتا ہے، یہ کون سی بڑی بات ہے. لیکن اگر میں اس کو کٹہرے میں لے آؤں، اگر میں تمہیں انصاف دینے کی کوشش کروں، تو یہ جو سارا سلسلہ احمدیت کا سارا نظام ہے، یہ جو ہمارا خاندان ہے جس گدی پہ میں بیٹھا ہوا ہوں، اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا. اس کے اوپر اتنا بڑا قلم کا ٹیکا لگتا ہے. ہم نے جو شرافت کا لبادہ اوڑھ رکھا ہے، ہم یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم الہی جماعت میں خدا مجھے بناتا ہے، اس کا جب یہ مکروہ چہرہ سامنے آئے گا تو ہمارا کہے گا. وہ اس چیز سے اس لڑکی کو کہتے ہیں کہ تم اسے چھوڑ دو، دبا دو، جو ہونا تھا ہو گیا، چلو جانے دو. آپ کے خیال میں کہ آج کے اس دور میں یورپ کے اندر مطلب تو بہت بڑی بات ہے، ایون پاکستان میں بھی کوئی خاموش نہیں ہوگا اس چیز کے اوپر، وہ کوئی اس سسٹم کو پسند نہیں کرے گا، کوئی اس جسٹس کو قبول نہیں کرے گا کہ جی کچھ بھی ہو جائے، کہ چلیں جی ہماری عزت کا سوال ہے، ہماری پگڑی کا سوال ہے، میری دستار نیچے گر جائے گی، مرزا خاندان کا نام تباہ برباد ہو جائے گا، تو تم جانے دو. یہ تو مسرور نے صحیح سمجھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر یہ بچی باہر چلی جاتی ہے، دنیا کے سامنے یہ رکھ دیتی ہے چیز. اب یہ ذہن میں رکھیے گا، وہ احمدیت کو سچا جھوٹا ہونے کی بات نہیں کر رہی، وہ اپنے ساتھ ظلم کی بات کر رہی ہے. وہ احمدیت کو سچا جھوٹا نہیں کہہ رہی، وہ اس کو باقاعدہ طور پہ کہتی ہے کہ میں مسیح موعود اور تم پہ اللہ تعالیٰ رحمتیں کریں، تمہارے لیے دعا کرتی ہوں، تمہیں چھوڑ نہیں سکتے. وہ کہتا ہے تم میری بیعت سے نکل جاؤ. وہ کہتی ہے ایسی کوئی کام نہیں، میں کیوں نکلی، میں تمہارے لیے ہوں، میں تو تمہارے لیے بھی دعا کرتی ہوں. جسٹ یہ جو جتنے ختم نبوت کے کام کرنے والے ہیں یہ اس چیز کو سمجھے، وہ قطعی طور پہ اسے مذہبی یا ختم نبوت کا ایشو نہیں بنا رہی، وہ قطعی جماعت نہیں چھوڑ رہی، وہ قطعی طور پہ احمدیت کو برا نہیں کہہ رہی. اس نے واشگاف الفاظ میں وہ اپنا رونا رو رہی ہے، وہ اپنے ساتھ ظلم کی داستان بیان کر رہی ہے، اور مسرور اس ظلم کو کہہ رہا ہے کوئی بات ہی کوئی نہیں. میں اب بڑی گندی سی مثال ہے، میں نہیں یہاں پہ دینا چاہ رہا، یہ مناسب نہیں ہے کہ اس کے ساتھ وہ سلوک ہو رہا ہے. اب اس کے لیے چونکہ وہ بچی اپنی اس چیز کو سوشل میڈیا کے اوپر لے آئی. اچھا جب میں یہ لفظ کہہ رہا ہوں کہ بچی سوشل میڈیا پہ لے آئی، مطلب اس کی بات سوشل میڈیا پہ آ گئی، یہ نہیں ہے کہ اس نے آ کے یہ چیزیں کہہ دی. نو، اس کی یہ چیز کیسے نکلی، وہ اللہ نے کون سے سامان پیدا کیے، یہ اللہ جانتا ہے یا وہ جانتی ہوگی.
इस पे मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन वो बात जो है मसरूर के और निदा के दरमियान में हुई, वो पब्लिक में आ गई। पब्लिक में आई है तो पब्लिक के बाद लोगों ने, जिसके बारे में मुतीन खालिद साहब को भी ये आके बात कहनी पड़ी और जिस तरह से वो भी कर रहे हैं, तो उसको बाद लोगों ने ख़त्म नबूवत का इशू बना लिया, मजहब का इशू बना लिया। नो, ये सरीहन एक इंसान के साथ जुल्म की बात है। ये ह्यूमन मतलब एक जिसे कहने क्राइम, जो सिंसी क्राइम है, ये वो चीज़ है। उसमें मुलव्वस जो है वो अहमदी हजरात हैं, तो इसलिए ना लें कि अहमदी हजरात है तो अहमदियत गलत या सच्ची में हम चक्करों में पड़ जाए। नहीं, इंसानों में हुई है एक चीज़, हमें उस औरत की बात सुननी है, बात करनी है, हमारा जिसका नहीं दिल करता बेशक ना करे। तो ये उस लेवल पे, ह्यूमैनिटेरियन लेवल के ऊपर बात है। तो वो बच्ची लेके आई है, उसमें सरीहन हमें जहाँ पे एक चीज़ का फ़ायदा मिलता है कि अहमदियत का असल चेहरा भी नज़र आ रहा है कि अच्छा, अगर इनको अपना लिया जाए, इनको ले लिया जाए कि ये सच्चे लोग हैं, ये अच्छे लोग हैं, तो जब ये जस्टिस का हाल होगा कि आपकी बच्ची के साथ कुछ और हो जाए, क्या मसरूर साहब, मैं अगर ये उनसे सवाल करूं मसरूर मियाँ से, मसरूर मियाँ अगर आपकी बेटी फरा के साथ अगर ऐसा होता तो क्या आप यही तरीका करते? अगेन आई विल आस्क यू मसरूर कि अगर यही हरकत, जो यही बातें जो इस बच्ची के साथ हुई हैं, निदा के साथ, आपकी बेटी फरा के साथ होती, तो क्या उस वक्त भी आप अपनी बेटी को यही नसीहत करते? यकीन करें, आप तो इस वक्त तक दफन हो चुके होते, आपको हार्ट अटैक हो जाना था, या आप अपने साले को मार चुके होते, और जो दूसरे हैं उनका भी कत्ल कर चुके होते, और आप बरतानिया की जेल के अंदर मुकदमा भुगतते होते। इसको बड़े आराम से आप कह रहे हैं अच्छा जाने दो, चलो छोड़ो। ये सिलसिला है, हमें निदा के लिए आवाज उठानी है कि उसके साथ इंसाफ हो, कि वो जिन मुजरमान का नाम ले रही है, जिनको वो कानून के दायरे में लाना चाहती है, बिल्कुल वहां से उसे जस्टिस मिलना चाहिए। सिंपल इज दैट। ये सिलसिला है। इसके लिए कल का प्रोग्राम होगा, उसके अंदर जो मैं एक दो लेटर पहले दिखा चुका हूँ, एक जो लेटर का चल रहा सिलसिला, उसका कुछ बकिया हिस्सा वो आमिर कल उस प्रोग्राम में देंगे। इसके बाद मेरे पास और लेटर्स हैं जो कि और प्रोग्राम उसके आएंगे, ये सारा सिलसिला करेंगे। तो आपके सामने कल जो है बहुत हद तक वाज़ेह हो जाएगा कि कौन लोग हैं, उनके मकरू चेहरे कैसे हैं, क्या चीज़ है, ये जो लड़की निदा है ये कैसी है, क्या है, ये भी आपके सामने आ जाएगा। और कुछ उठाने वाले ये भी बातें उठाएंगे, देखें जी वो बच्ची का चेहरा क्यों आ गया जी, फलां क्यों आ गया। और भाई इस किस्म के ये मेरे से कोई तकरार मकरार ना करना। आई डोंट केयर अबाउट दिस काइंड ऑफ थिंग। मैं अगर कोई कदम उठाता हूँ तो सोच समझ के उठाता होता हूँ। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया शेख साहब। बिल्कुल इसका तो तजर्बा हमें है और यकीनन उसको पूरी हिकमत के साथ लेकर चलेंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन, आपने सुन लिया, कल पाकिस्तान टाइम गालिबन शेख साहब 10 बजे है, हाँ 10 बजे। मैं उसको वेरीफाई कर देता हूँ। बहरहाल कम्युनिटी पोस्ट जो है उसको मैं लगा दूंगा यूट्यूब पे ही, और आपको पता चल जाएगा कि कल कितने बजे प्रोग्राम हो रहा है। तो हमारे जो आवाज़ हक के दोस्त हैं वो भी लाजमी, हाँ 10 बजे है कल पाकिस्तान टाइम 10 बजे। तो अपने अपने टाइम, जो लोकल टाइम है उस एतबार से आप लोग अपने सेट कर लीजिएगा। आमिर एक सेकंड में तुम्हें एक चीज़ भेज रहा हूँ। ये चीज़ जो है ये एक निदा उल नसर की जानब से ये इशू हो गई है। एक उसने जो मतलब आप देख लेंगे अमर, इसको आप कर भी सकते हैं कल के प्रोग्राम में, या अभी जो जैसे भी आपने लेना है। नहीं, इंशाल्लाह कल हर चीज़ को कल ही हम अनफोल्ड करते हैं, ताकि यहाँ जो लोग इस वक्त सुन रहे हैं उनके हाँ ये तजस्सुस रहे। ठीक है, मैं देख रहा हूँ इसको। ठीक है, ओके दैट्स गुड, ओके, हाँ ठीक हो गया। चलें इसको कल लेते हैं हम इंशाल्लाह जी। कल इसको नाज़रीन हम दिखाएंगे, ट्वीट है उनका या क्या इन्फॉर्मेशन है इस हवाले से। शेख साहब एक सवाल आया है, इस सवाल को भी ले लेते हैं जाते हुए। हमारे एक्स अहमदी दोस्त हैं, उन्होंने सवाल किया, शेख साहब डिड यू मेट एवर निदा एंड हर फादर मिर्जा लुकमान पर्सनली, व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट? नो कमेंट एट ऑल। नो कमेंट एट ऑल, ठीक हो गया जी। इस हवाले से कुछ चीज़ें जो हैं उनको दरे पर्दा ही रहना चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ को खोल दिया जाए तभी तशफ़ी हो हर चीज़ की। अच्छा खैर, बहरहाल नादरीन, आज आपके सामने जो शख्सियत मौजूद थे उनको मैं
मैन विद अ मिशन कहता हूँ। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान के साथ बशरियत होने की वजह से चीज़ें वो रहती हैं साथ, मगर हकीकत यह है कि मिशन जो है या पैशन जो होता है इंसान का, वो उसको ज़िंदा भी रखता है, जवान भी रखता है और हर दम ताज़ा भी रखता है। तो ये मैंने ए.के. शेख साहब के अंदर चीज़ माशाल्लाह देखी है। अल्लाह ताला इनको तवानाइयाँ दे, इनको सेहत दे और इनकी गुफ्तगू में तासीर पैदा करे कि लोग हक़ को जानकर और बातिल से जान छुड़ाकर अपने आप को वाज़ेह जगह पर, कॉन्फिडेंस की जगह पर खड़ा कर सकें इंशाअल्लाह। इसके अलावा नाज़रीन, ये है वाज़ेह हक़ की जो लोग हैं वो ज़्यादातर हमें एथिज़्म के हवाले से सुन रहे होते हैं, इन चीज़ों पर सुन रहे होते हैं। तो मल्टीपल इश्यूज़ हैं इस वक़्त दुनिया के अंदर, उन सबको लेकर हमें चलना पड़ता है। तो इसलिए इन चीज़ों को भी आप लोगों ने शेयर करना है, अपने इर्द-गिर्द लोगों तक पहुँचाएँ इस बात को भी। और आज के इस इंटरेस्टिंग डिस्कशन से मुझे उम्मीद है आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। इसका ज़्यादा ताल्लुक तो इंसानी नफ्सियात से और मज़हबी जो खिलवाड़ है लोगों से किस तरीके से किया जाता है उससे है। दीन इस्लाम इससे बहुत ऊपर है। दीन इस्लाम ना इंसानी फ़र्द का इस्तेहसाल करता है, ना इंसानी मुआशरों का इस्तेहसाल करता है, ना वो मानने वालों का इस्तेहसाल करता है, ना वो ना मानने वालों का इस्तेहसाल करता है। वो न्यूट्रल ग्राउंड के ऊपर बंदों को बंदा बनकर रहने की तलकीन देता है। ये दीन इस्लाम है। तो इंशाल्लाह इस पर मज़ीद वीडियोज़ आती रहेंगी। शेख साहब, आप कुछ और कहना चाहते हैं? नहीं तो फिर बस प्रोग्राम का इख्तिताम। अल्लाह ताला आप सबको जज़ा दे, बड़ी मेहरबानी। बस कल के प्रोग्राम में आइए, उसमें सवाल हैं तो कीजिएगा, सुनिए, देखिएगा और कल के इंशाल्लाह प्रोग्राम को ज़रूर। जितना भी शेयर कर सकें करें अपने हल्के में। लाज़मी करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। ले दोस्तों, आमिर हक को और ए.के. शेख साहब को भी इजाज़त दीजिए। मिलते हैं कल के प्रोग्राम पाकिस्तानी टाइम 10 बजे के मुताबिक इंशाल्लाह। देखना मत भूलिएगा वो प्रोग्राम। हमें इजाज़त दें। फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।